अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहिया 10 और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूं आप जहां भी होंगे बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। अच्छा जी, जैसे कि आपको पता है पूरे दुनिया में लॉकडाउन है, कहीं कर्फ्यू है और मर्द हजरात जो हैं ज़्यादातर घर बैठे हैं और जो है घर में ही वर्क जो है आजकल किया जा रहा है और काम किया जा रहा है। जिन लोगों का काम जो है लैपटॉप पे हुआ करता है या कंप्यूटर पे, तो वो यकीनन घर पे अपना जो है काम कर रहे हैं और कहते हैं वर्क जो है फ्रॉम होम जो है आजकल बड़ा इन है और बहुत सारे मर्द हज़रात जो है घर में काम कर रहे हैं। तो मसला अब ये है कि मर्द हज़रात घर में है और कहते हैं ना बेवक्त जो है भूख बहुत ज़्यादा लगने लग गई है। जैसे सुबह का नाश्ता किया, थोड़ी देर बाद फिर पहले होता था कि कुछ घंटे बाद याद आता था यार खाना खाना है, लंच टाइम है, घर गया लंच कर लिया या रात का खाना खा लिया। अब तो बेवक्त जो है लगता है कुछ मिनट बाद ही, 4-5 मिनट बाद ही फिर भूख सताती है और अक्सर मर्द जो है बेगम से फिर फरमाइशें करते नज़र आते हैं, बेगम कुछ है खाने को। तो जब बेगम है ना वो घूर के देखती है और पूछती है अभी तो खाया है, अभी तो मैंने बर्तन ही नहीं धोए और फिर आप लोग को भूख लग गई है। तो कुछ इसी तरह का सिलसिला है और जी बेवक्त जो है भूख बार बार लग रही है, बार बार दिल चाहता है कि चाय पी लें। तो सोचा हमने क्यों ना आपको एवरीडे की जो मिक्स चाय है वो बनाने का तरीका भी बता दिया जाए। और जो भाई लोग हैं मेरे जो घर में बैठे हैं, घर में काम कर रहे हैं, तो उनको मुझे पता है भूख भी लगती है, बार बार दिल चाहता है कि चाय पी लें। तो नेस्ले एवरीडे की जो चाय है वो जी बिल्कुल चाय के जो शौकीन अफराद हैं वो जानते हैं कि सबसे जो बेस्ट चाय है वो नेस्ले एवरीडे की ही चाय है। वो क्यों चाय बेस्ट है मैं ये आपको बता दूं कि नेस्ले के 150 साला क्वालिटी की जमानत के साथ सबसे मजेदार चाय बनाई जाती है। और जब नेस्ले एवरीडे की जी बिल्कुल आप साशे खरीदते हैं, ये बता दूं कि 2 साशे खरीद कर लाते हैं तो आप जीत सकते हैं लाखों रुपए की मालियत के इनामात और कीमत जो है वो भी खुले दूध के बिल्कुल बराबर है। अब करना क्या है कि आपने नेस्ले एवरीडे के 2 साशे लेने हैं और साथ जी खाली साशे लेने, ये भी मैं बता दूं। और आपने जनाब अपने नाम और मोबाइल नंबर के साथ जो है पीओ बॉक्स 6288 लाहौर कैंट में जो है इनको भेजना है और फिर आप बजरिया कुरंदाजी जो जीत सकते हैं लाखों रुपए की मालियत के इनामात और चमचमाती गाड़ियां। तो अब आपने देर नहीं करनी, जल्दी से नेस्ले एवरीडे साशे लेकर आना है, इस्तेमाल करना है और इसका हिस्सा बन जाना है। मजे की बात है चाय भी मिल जाएगी, यानी कि चाय जो है बार बार जब दिल चाह रहा होता है घर में बैठे हों तो फिर चाय का भी बार बार दिल चाहता है। तो मैंने सोचा चाय बनाना भी आपको सिखा दूं और बता दूं कि आप जो है इनामात भी जीत सकते हैं। तो चाय बनाने के लिए क्या किया, मैंने देगची में मैंने पानी डाला है और अब मैं डाल रही हूं चाय की पत्ती। और चाय की पत्ती क्योंकि मुझे जो है कड़क चाय पसंद है तो मैं जो है 2 चम्मच जो है डाल रही हूँ चाय की पत्ती। और चीनी मैं बिल्कुल शामिल नहीं करूँगी क्योंकि मैं पूछ लूँगी अपने गेस्ट से कि कितनी चीनी पसंद करते हैं, उसके हिसाब से ही बहुत सारे लोग हैं जो आजकल जो है परहेज़ कर रहे हैं, चीनी कम पीते हैं। तो ये जनाब जी बिल्कुल उबाल आने तक हमने इंतज़ार करना है और उबाल आने के बाद जो है नेस्ले एवरीडे का जो पाउडर है उसको आपने इसके अंदर डाल देना है और फिर जो है मज़ेदार चाय बन जाएगी। वैसे आज मैं जो है अपनी टीम के लिए भी चाय बना रही हूँ तो मैंने इसमें 4 कप जो है 4.5 कप पानी डाला है और जो साशे इस्तेमाल करने वाली हूँ वो भी मैं 4 इस्तेमाल करने वाली हूँ। वैसे 2 से गुजारा हो जाता, लेकिन क्योंकि अगर आप मज़ेदार चाय पीते हैं, अच्छी चाय पीना चाहते हैं तो फिर 4 जो है फी कप के लिए 1 जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है। अपनी यानी कि अब आप पे डिपेंड करते हैं आप कितना पसंद करते हैं। जी गपशप भी होगी और चाय भी साथ साथ बनाएंगे और हमारे साथ जनाब बिल्कुल गेस्ट आ चुके हैं, उनको भी शामिल करते हैं। हमारे साथ हैं ज़ियाउद्दीन अवान साहब हैं जो कि हर्बलिस्ट हैं, इनको हम वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आपको शुक्रिया ठीक ठाक है, मजे में है जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आजकल लॉकडाउन की सिचुएशन है तो घर में है, काम शाम बंद है, क्या चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह क्लिनिक चल रहा है। अच्छा माशाल्लाह। और घर भी साथ साथ चल रहा है। तो एहतियाती तदबीर भी चल रही है क्या है? दिन भर घर में रहते हैं और शाम में क्लिनिक पे जाते हैं। ठीक है ठीक है। अच्छा जी हमारे साथ मोटिवेशनल स्पीकर हैं, मोटिवेशनल एंड सोशल स्पीकर हैं, हमारे साथ मोहम्मद आफ्ताब हैं, इनको भी हम वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं? थैंक यू जी। मैं अल्हम्दुलिल्लाह करम में मौला पाक।
ठीक है, तबीयत कैसी है? और आज कुछ नया बताने वाले हैं। वैसे तो रूटीन वाइज हम बहुत सारी बातें करते हैं, पर्सनैलिटी के हवाले से भी पिछले दिनों में हमने बात की थी, और बच्चों के जो है मूड बिहेवियर पे है, कोरोना जो है वबा है, इस सिचुएशन में जो टेंशन है, डिप्रेशन है, अच्छा उस पर, अच्छा और एक जो मसला है वो मसला है हमारे सिक्योरिटी का, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात का है, इंश्योरेंस का है। तो इस पे भी हम बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि रीवैम्पिंग जो है वो क्या है, कुछ हमें भी बताइए, कुछ तफसीलन ये क्या चीज़ है। जी थैंक यू वेरी मच आयशा, जिस मौका आप दिया आप लोग ने बात करने का। आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते जब मैं आया और आप लोगों के प्रोग्राम के तवस्सुत से मैंने बात की कि चैरिटी की, तो जब चैरिटी उस वक्त मैं जब बाहर निकला प्रोग्राम करके तो लोग बोल रहे थे कि चैरिटी किस चिड़िया का नाम है। ठीक है, आप यकीन कीजिएगा कि आपका जो प्रोग्राम, रोही का प्रोग्राम, मैं तो अपना प्रोग्राम तो लाजमी देखता हूँ, लेकिन उससे एक मैसेज जा रहा होता है आवाम की तरफ कि आप कबल वक्त लोगों को आगाही प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके लिए मैं रोही को काफी अप्रिशिएट करूंगा, क्योंकि उस वक्त हम लोग ने चैरिटी की बात की जब चैरिटी की कोई बात कर ही नहीं रहा था। हाँ, तो आज हम जो बात कर रहे हैं, आपको पता है कि ये जो रिसेशन है, मैं इस जो अभी जो बैनुल-अक़वामी तौर पे माली बहरान जो है उसका शिकार हो रहे हैं। अच्छा, ये शिकार जो हुए अभी नहीं हुए और ये पिछले महीने से हैं, और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला कि इसको जल्द खत्म करें, कम से कम जून तक खत्म होता नजर नहीं आता। और इसके अलावा अगर इसके हम तासुरात, इसके जो असरात देखें तो मैं ये समझता हूँ कि 2 से 3 साल इसको लगेंगे, इसको हम इम्प्रूवमेंट के लिए। अब आप बैनुल-अक़वामी तौर पे देखें कि तेल की जो आज रेट है वो आपको क्या नजर आ रहा है। तो बहरहाल जो हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं, तो टॉपिक ये है कि आपने बात की रिवैम्प जो उस वक्त हम लोग ने लास्ट प्रोग्राम में भी हम लोग ने बात की थी। रिवैम्प करना बेसिकली ये है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को या किसी भी इदारे को नई शक्ल देना, ठीक है, कि वो इंटरनली और एक्सटर्नली नई बात आए। और अभी जो 2 साल या 3 साल जो मैं अर्ज कर रहा हूं, तो शायद ये लोगों को बड़ी मुश्किल सी अजीब सी बात लग रही होगी, लेकिन हकीकत यही है कि वो इदारे जो अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे, कि जैसा कि आपने पहले कहा कि हमें चीजें जो हैं तेजी से बदल रही हैं, और जो इदारे जो अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे वो उनकी बका जो है मुश्किल हो जाएगी। बिल्कुल। अब हमें क्या क्या, अभी जैसे अभी आपने कहा कि हमें डिफरेंट सेक्टर्स में देखना है, लोगों के बिहेवियर चेंज हो रहे हैं, जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम आ रहे हैं। इसके साथ साथ आपने अहम तरीन बात की जो सबसे आखिर में की, वो इंश्योरेंस सेक्टर की है। बिल्कुल। इंश्योरेंस सेक्टर, आज से पहले जितना भी हम लोग इंश्योरेंस सेक्टर में काम कर रहे थे वो हमारा मैन टू मैन मीटिंग होती थी, तो लेकिन अभी तो सोशल डिस्टेंसिंग आ गई, और इसके अलावा ट्रैवलिंग की पाबंदी है। और ट्रैवलिंग की पाबंदी के अलावा दूसरी बात यह है कि हम लोगों ने लॉकडाउन चल रहा है। बिल्कुल। तो लॉकडाउन चल रहा है, तो यहाँ पे अभी हमें बड़ी एडवांटेज हासिल है कि ये लॉकडाउन चल रहा है, यहाँ पे बहुत सारे जो रिसेशन भी आएगा, तो रिसेशन के साथ साथ आपको शायद इस बात का अंदाजा नहीं कि जो आज हम आपके प्रोग्राम की वसातत से बात करने जा रहे हैं, ये इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज भी आ रही हैं। वो अपॉर्चुनिटीज क्या हैं? वो अपॉर्चुनिटीज हैं ऐसी अपॉर्चुनिटीज कि जिसके बेसिस पर हम लोग बहुत ही ज्यादा लोगों को हम इंडल्ज कर सकते हैं, उनको बुला सकते हैं, उनको जॉब ऑफर कर सकते हैं। ठीक है। वो कैसे? वो ये कि वैसे हैरत की बात है, इस सिचुएशन में जॉब की कैसे ऑफर की जा सकती है, जबकि ये वो सिचुएशन है कोरोना की वबा की, जब हम बात करते हैं रिसेशन है, और दुनिया जो है, दुनिया में आप देख लें, हमारे अपने पाकिस्तानी भाइयों को देख लें, सारे वापस आ रहे हैं, दूसरे मुल्कों में उनको बेरोजगार कर दिए गए हैं, जॉब से हटा दिए गए, अपने मुल्क में भी कुछ यही सिचुएशन से चल रही है। तो इस सिचुएशन में कैसे जॉब जो है क्रिएट की जा सकती है, ये तो मैं कहती हूँ होपफुल बात है, यकीनन आप बताएंगे तो कैसे हो सकता है। जी, जैसे कि प्रोग्राम के आगाज में ने कहा कि खाने की कंजम्पशन बढ़ गई है, थोड़ी थोड़ी देर बाद भूख लगती है। तो इस वक्त अगर आप देखें कि जो इस वक्त सबसे ज्यादा जो टेलीकॉम इंडस्ट्री में बिक रहा है वो डाटा बिक रहा है। डाटा बिक रहा है तो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल। तो मेरा जो रिवैम्पिंग है, आज नेशनल लेवल पे जो रिवैम्पिंग का एक आज मैं डिस्कशन करने जा रहा हूँ, तो और या इसके अलावा हम ऑनलाइन की बात करने जा रहे हैं, या इसके अलावा इंश्योरेंस की बात कर रहे थे, हम डिजिटलाइज इंश्योरेंस करने जा रहे हैं। तो बेसिकली तो डिजिटलाइज होना था हमें कम से कम हमारे जो कंसल्टेंट ये कहते हैं कि 10 से 12 साल लगना थे। अच्छा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो रिसेशन आया अचानक से, ये वबा आई, तो वबा ने इस बात पे बिल्कुल हमें उस तरफ लेकर के आ गए। उससे पहले 10-12 साल से पहले हम उस तरफ आ गए कि हम डिजिटलाइज हो जाएं। डिजिटलाइज क्या है कि हम लोगों ने लोगों को ऑनलाइन और कम वक्त में पेपरलेस प्रोडक्ट्स लोगों को प्रोवाइड करनी है।
ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ ڈیٹا کے حوالے سے جو بات کر رہے تھے، جو ڈیٹا تو یوز ہو رہا ہے تو ان پروڈکٹیو ہو رہا ہے نا، ان میننگ فل ہو رہا ہے، تو اس کو ان میننگ فل کو ہم لوگ میننگ فل میں کیسے بنائیں گے وہ میں جانوں گی. مجھے بتائیں کہ چینی کتنی لیتے ہیں چائے میں آپ؟ چینی نہیں لینی چاہیے. اوکے، نہیں لینی اور لینی نہیں چاہیے. آپ کتنی لیں گے زیادہ دن صاحب؟ 1/2 چمچ. ٹھیک ہے جی، 1/2 چمچ جو ہے. تو عائشہ اگر بات کروں میں؟ ہاں جی بالکل بالکل، آپ بات کریں گے. یہ ضروری تھا کہ تو چائے ہم کے بات کر ساتھ رہے ساتھ تھے گپ شپ ہو جائے. کہ ڈیجیٹلائز. اچھا ڈیجیٹلائز کیا ہے؟ ڈیجیٹلائز بیسیکلی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جو لوگوں کو گھر بیٹھے آپ سہولت دے رہے ہیں، وہ کام جس کے لیے ہمیں ٹریول کرنا پڑتا تھا، وہ کام جس کے لیے ہمیں جانا پڑتا تھا، وہ کام جس کے لیے ہمیں بہت زیادہ ٹائم کنزیومنگ ہوتا تھا، اب وداؤٹ ویسٹنگ سنگل منٹ، وداؤٹ ٹریولنگ ہم جو ہے تھینک یو. اچھا وداؤٹ ٹریولنگ جو ہے ہم لوگ کام کر سکتے ہیں. اچھا اس میں ہے کیا کہ ہم لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ تھوڑی سی تبدیلی لے کر کے آنی ہے. گھر بیٹھے آپ روزگار کے ذرائع کریٹ کر سکتے ہیں، یہ آپ کہنا جی بالکل ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں. اس میں تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں. اچھا تبدیلی کیا ہے؟ تبدیلی یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اس کو جو ہے پیپر لیس کرنے جا رہے ہیں کہ آپ ایڈورٹیزمنٹ بھی آپ جا کر دیتے ہیں آن لائن، انٹرویو آن لائن کر رہے ہیں، جاب کی سارا پروسیس آن لائن کر رہے ہیں اور ان کو ٹریننگ آن لائن دے رہے ہیں، اور اینڈ ریزلٹ تک ان کی جیب میں جو کام کرنے والا ہوگا، جو کہ نیٹ یوزر ہے اور پڑھا لکھا ہے، کام کرنے والے کی جیب میں جو پیسہ ڈالیں گے وہ کیا ہوگا؟ اور آپ کو بغیر کسی جو ہے ٹریول کیے، سفر کیے، آپ کو آن لائن ہوگا. ٹھیک ہے، یہ آن لائن کام ہے، اس پہ ہم بات کرتے ہیں. ساتھ ساتھ ہم ضیاء الدین صاحب سے صحت کی بھی بات ہو جائے، آپ چائے انجوائے کیجیے گا. تو ضیاء صاحب سے بات کرتے ہیں. جو کرونا کی وبا ہے، اس میں جو سب سے اہم امپورٹنٹ بات ہے، احتیاط کرنا اپنی جگہ پہ ہے، لیکن قوت مدافعت جو ہے اس کو بڑی اہمیت دی گئی ہے. ڈائٹ جو ہے، اچھی ڈائٹ لو آپ لوگ. باہر کے کھانے ختم ہو گئے، اس سے بھی سنا ہے کہ بہت ساری بیماریاں ختم ہو گئی. ہائی بلڈ پریشر کے جو لوگ مریض تھے، ڈپریشن کے مریض تھے، بہت ساری اور بیماریاں جن لوگوں کو تھی، تو وہ تھوڑی کم دکھنے میں آئی. ہاسپٹل میں رش بھی اس لیے کچھ کم ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں ڈر ہے، لیکن پھر بھی جب آپ اپنے دیسی کھانوں پہ اور اپنے فوڈ پہ آتے ہیں تو پھر یہ بہت ساری چیزیں کم ہو جاتی ہیں، نیچرلی بات ہے. تو اب آپ بتائیے کیا کیا کھانا چاہیے، کس طرح قوت مدافعت بڑھائی جا سکتی ہے؟ عائشہ سب سے پہلے تو میں آپ کا اور روہی کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بار دیگر مجھے یہاں پر بلایا، اور یہ بہت اہم جو ہے موضوع گفتگو ہے کہ ان حالات میں جب وبا ایک چل رہی ہے تو اس میں قوت مدافعت کا کیا عمل دخل ہے. بالکل ہماری باڈی مکمل طور پہ جو ہمارا نظام ہے وہ قوت مدافعت ہی پہ چلتا ہے. بالکل اگر وہ کمزور ہو جاتی ہے تو بیرونی اثرات جو ہے بیکٹیریا، وائرس یا دوسری بیماریاں جو ہے وہ اثر انداز ہوتی ہیں. انسان کمزور ہوتا چلا جاتا ہے اور اس میں مختلف بیماریوں میں جو ہے وہ انوالو ہوتا ہے، اور اگر ان کی قوت مدافعت بہتر ہے تو وہ اس بیماری کے ساتھ لڑتے ہیں اور بیماری جو ہے اس کو اپنے جسم سے نکال دیتے ہیں، وہ ہیلدی ہو جاتے ہیں. لیکن جن کی قوت مدافعت کم ہوتی ہے وہ جو ہے رخت سفر آگے کا باندھ لیتے ہیں. اب بات غذاؤں کی جب آتی ہے تو جب ہم فاسٹ فوڈ کی طرف جاتے ہیں یا ڈرنکس کی طرف جاتے ہیں جو اکثر ہم یوز کرتے ہیں تو وہ ہماری قوت مدافعت کو کمزور کرنے والی چیزیں تھیں. ہمیں ہمارے میٹابولک سسٹم کو ڈسٹرب کر دیتی تھی. جتنی ہمیں متوازن غذا چاہیے تھی وہ ہماری پوری نہیں ہوتی تھی. اب جب لاک ڈاؤن ہے، ہم گھروں پہ بیٹھے ہیں، فاسٹ فوڈ بند ہو گیا، تو آپ اگر تھرو آؤٹ جو کیجویلٹی کی مورٹیلٹی ریٹ اگر آپ دیکھتے ہیں تو کم آپ کو نظر آ رہا ہے. بالکل اس میں یہی ہے کہ ایک تو آپ باہر جو نکلتے تھے اور بہت زیادہ ڈپریشن اور ٹینشن میں رہتے تھے، باہر کے ماحول کو دیکھتے تھے، وہ ایک کم ہو گیا. دوسرا آپ کی باہر کی غذائیں کم ہو گئی، اس کی وجہ سے ڈسٹربنس جو ہے وہ کم ہو گئی. گھر میں آپ نے ہائیجینک غذا کھائی، باہر کی غذا کا آپ کو نہیں پتا کہ وہ ہائیجینک ہے یا نہیں ہے. ان ہائیجینک غذائیں بہت زیادہ اس پہ بات کرتے ہیں معذرت کے ساتھ. بہت کچھ جاننا چاہے کہ کیا کیا غذا لینی ہے، کس طرح لینی ہے. روٹین چینج ہے، گھر میں ہی سب لوگ محدود ہو گئے ہیں، ایک محدود ماحول ہے، اس میں ایسی ڈائٹ جو جلد ہضم ہو، جلدی ہضم ہو جائے. یہ سب کچھ جانیں گے آفٹر شارٹ بریک. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا.
ایک بار پھر اور بات ہو رہی تھی کہ اس سینیریو میں، اس ماحول میں کیا ڈائٹ لینی ہے، متوازن غذا کون سی لینی ہے جو آپ کی قوت مدافعت کو بڑھا سکے. بات ہو رہی تھی کہ شکر ہے وہ جو پرانا وہ ماحول ہے واپس آ گیا ہے، خالص کھانے جو ہیں جو گھر میں بنائے جاتے تھے وہ دوبارہ سٹارٹ ہو گئے. جی کیا کہیں گے؟ ایسا بات یہ ہے کہ یہ جو کرونا وائرس ہے نا، ہاں ہم اس کو اس تناظر میں دیکھتے ہیں کہ اس کا پی ایچ ویلیو جو ہے وہ 5 ہے، اور جتنی غذائیں پی ایچ ویلیو 5 سے اپر لمیٹیشن کی ہیں وہ جب ہم استعمال کریں گے تو وہ اس کو جو ہے وہ ختم کر دیتی ہیں، اس کے اثرات کو ختم کر دیتی ہیں، بندہ جو ہے وہ نارملٹی. اب ادرک ہے اس کا یوز زیادہ کرنا چاہیے، اس کا پی ایچ ویلیو جو ہے 8 ہے. ٹھیک ہے، گڈ. لہسن ہے اس کا پی ایچ ویلیو 12 ہے، ٹھیک ہے، وہ استعمال کرنا چاہیے. لیمن ہے اس کا پی ایچ ویلیو جو ہے 12 ہے. ٹھیک ہے، لیمن. جی لیمن. لیمبو بالکل تو جی اس کا پی ایچ ویلیو 12 ہے، اسے یوز کرنا چاہیے. اس طرح آج ابھی کینو چل رہا ہے، پپیتا ہے، پپیتا کا پی ایچ ویلیو 9 ہے. تو یہ وہ ان کے غذائیں ہیں جن کو ہم زیادہ استعمال کریں تو ہم کرونا کے اس اثر سے جو ہے وہ بچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ ابھی حالانکہ گلے میں ہی ہوگا، وہ نیچے لنگز کی طرف ٹریول نہیں کرے گا. جب ہم یہ لیمو والا پانی، نیم گرم پانی لیں، اس میں لیمو نچوڑیں اور پی لیں، وہ اس کو کل کر دیتا ہے، اس کے اثرات کو ختم کر دیتا ہے. اسی طرح آپ غذاؤں میں، کھانوں میں جو ہے وہ لہسن اور ادرک کا استعمال زیادہ کریں. کچا لہسن جو ہے اکثر یوز کیا جاتا ہے وہ آپ کریں، یا اس کا اچار استعمال کریں. اس سے آپ کافی جو ہے کرونا کی پرابلم سے بچ سکتے ہیں. اچھا، ایک بات جو بہت چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ آپ کے سامنے ہے، یہ کھا لیں کرونا سے بچ جائیں گے، یہ ہوگا علاج ہو جائے گا، اور یہی پیاز کا اور لہسن کا یہی چل رہا تھا، کھا لیں تو اس کے علاج کی ضرورت نہیں. یہ تو بتائیں کہ علاج تو کرنا ہے، احتیاط کرنی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب بھی وبا آتی ہے ہم اسے 2 کیٹیگریز میں جو ہے بیماریوں کو لیتے ہیں. ایک ہم لیتے ہیں ایکیوٹ حاد امراض، دوسری ہم لیتے ہیں کرانک امراض، مزمن امراض، پرانے امراض. جتنی بھی وبائیں آئیں آج تک ان کو ہم نے ہمیشہ ایکیوٹ بیماری میں لیا. ایکیوٹ بیماری جو ہوتی ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ آئی، اپنا اس نے جوبن دکھایا، بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ رخت سفر راہی سفر کیا، بہت سو کو مار دیا، اور بہت سے جن کی امیونٹی، جن کی قوت مدافعت جو ہے وہ بہتر تھی وہ بچ گئے. اکثر لوگ ایسے بھی ہوتا ہے کہ بغیر کسی علاج کے ٹھیک ہو جاتے ہیں، لیکن اس میں بھی علاج جو ہے وہ ضروری ہے. اب ضروری ہے، علاج کے ساتھ ساتھ پرہیز جو ہے وہ سب سے بڑا بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے، محمد آفتاب صاحب کو بھی شامل کریں گے، وہ بھی اس سے بات کرنا چاہ رہے تھے، کب سے کہے تھے عائشہ مجھے بھی بات کرنی ہے، تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں بڑے خوبصورت بات ملک صاحب نے شروع کی. اب اس سے پچھلی بات میں آپ بات بتا رہی تھی کہ انشورنس کے حوالے سے. بالکل انشورنس. اور اگر میں آپ سے میں بتاؤں کہ ایسی انشورنس بھی پاکستان میں موجود ہے، آپ کے پروگرام کے توسط سے، آپ کوئی اگر نمبر چاہیں تو آپ میرا شیئر کر سکتی ہیں، میں ان کو بتا سکتا ہوں کہ جو مجبور کرتی ہے آپ کو کہ آپ اپنی باڈی کی قوت مدافعت کو ٹھیک کیجئے. ٹھیک ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جیسے ملک صاحب بتا رہے تھے کہ اچھی غذائیں، پی ایچ لیول، ایسی انشورنس بھی موجود ہے جو آپ کو بتاتی. دیکھیں پہلے انشورنس ہوتی تھی، اس میں 2 چیزیں ہوتی تھی، ایک ہوتی تھی سیونگ اور دوسری ہوتی تھی انویسٹمنٹ. یعنی کہ مر جائیں گے یہ ملے گا، معذور ہو جائیں گے یہ ملے گا، یا موت واقع ہو جائے گی یہ ملے گا، زندگی میں کچھ نہیں مل رہا. اب آپ نے کہا جیسے ہم بات کر رہے تھے ری ویمپنگ، تو ری ویمپنگ کے حوالے سے آج کے پروگرام کے توسط سے میں پورے پاکستان کے عوام کو بتا دینا چاہ رہا ہوں کہ ابھی ہمارے پاس ایسی جدید انشورنس بھی آ چکی ہے کہ اگر آپ اچھی غذا کھائیں گے، آپ پھل کھائیں گے، سبزی کھائیں گے، ڈیلی واک کریں گے، اپنا ویٹ ریڈیوس کریں گے، بلڈ پریشر کو کم کریں گے، شوگر لیول کو کم کریں گے، اور اپنی کمر کا جو ریڈیس ہے اس کو کم کریں گے، تو ایسا کرنے پہ آپ کو ویکلی بیسس پر
ریوارڈ دیے جائیں گے واہ جی واہ، جو کہ زبردست۔ ایٹ لیسٹ جو منیمم اس وقت پاکستان میں اویلیبل ہے، چونکہ میں تو اسٹوڈنٹ ہوں اور انشاءاللہ تعالی مہد سے لے کر لحد تک مجھے رہنا ہے، جو میں نے انشورنس ابھی پڑھی اور پاکستان کے اندر موجود ہے کہ ویکلی بیسس پہ منیمم 500 روپے کا آپ کو ریوارڈ ملے واہ جی واہ، ڈفرینٹ شکل میں، چاہے آپ اس کا آپ یہ جو پروڈکٹ آپ چائے بنا رہی تھی اس کا اس سے آپ اس کا دودھ خرید لیجئے، چائے کی پتی خرید لیجئے، یا آپ چاہیں تو آپ جو موبائل ٹاپ اپ خرید لیجئے، یا آپ چاہیں تو موبائل ٹاپ اپ کے علاوہ آپ فوڈ پانڈا خرید لیجئے۔ دیکھیں اچھی غذا اس میں آ گئی، اچھی اس میں صحت آ گئی، آپ کو قوت مدافعت کمزور ہو گئی، یہ وہ انشورنس ہے جو جدید ترین انشورنس ہے، جیسا کہ پروگرام سے پہلے آپ بتا رہی تھی۔ اچھا اس میں بھی انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی، جی یہ بتائیں۔ اچھا، اس میں انویسٹمنٹ دو قسم کی ہے، اس میں منیمم قسم کی انویسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے اور میکسیمم قسم کی انویسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ ضرورت اس وقت لوگوں کو ہیلتھ کی ہے۔ ٹھیک ہے، ہیلتھ کے ساتھ ساتھ اس وقت جو کرنٹ ضرورت ہے ہمیں قوت مدافعت بہتر کرنے کی ضرورت جدید ہے۔ انشورنس کرونا وبا کو دیکھ کے انٹروڈیوس کرائی گئی ہے جو پہلے سے یہ موجود تھی؟ اچھا، اس میں کچھ بہت ساری ایسی کمپنیز ہیں بدقسمتی سے وہ انہوں نے بس ایک کہا کہ ₹1,00,000 کا کوریج ہے، وہ ٹائم پاس ہے۔ ٹھیک ہے، کامیابی اسی کی ہے جو کہ پہلے سے موجود ہے، اور یہ جو میں انشورنس بتا رہا ہوں یہ پچھلے سال سے موجود ہے۔ اچھا، اس میں عائشہ یہاں پہ جو پلان یہ ختم نہیں ہو جاتا کہ منتھلی آپ نے ٹارگٹ ویکلی ٹارگٹ پورا کیا ₹500 ہفتہ، ٹھیک ہے، یعنی کہ 52 مہینے کے آپ کے جو ہے 52 ہفتوں کے آپ کے پیسے آپ کے جیب میں آ گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو منتھلی ٹارگٹ پورا کرنے پہ بھی انعام ہے اور سالانہ ٹارگٹ پورا کرنے پہ بھی انعام ہے، یعنی کہ آج سے جو پہلے انشورنس کا کانسیپٹ تھا کہ آپ یہ جدید انشورنس بتا رہا ہوں کہ اس وائرس سے لڑنے کے لیے یا لوگوں کو ذہنی طور پہ جسمانی طور پہ چاقو چوبند کرنے کے لیے، ان کی قوت مدافعت کو مضبوط کرنے کے لیے، اب پہلے اس کے لیے یا تو مرنا پڑتا تھا یا بیمار ہونا پڑتا تھا یا معذور ہونا پڑتا تھا، یہاں پہ کانسیپٹ چینج ہو گیا کہ آپ صحت مند ہوں گے، آپ جتنا بھی اپنا ویٹ لوز کریں گے آپ کو اتنے زیادہ ریوارڈز مل رہے ہوں گے، یعنی کہ ہفتہ وار، ماہانہ اور سالانہ، اور جتنا جیتے چلے جائیں گے۔ پہلے انشورنس ہوتی تھی، پتہ چلا 20 سال پورے ہوئے عائشہ آپ کے چہرے پہ خوشیاں لے کر کے آئے گا، 20 سال پورے ہوں گے، آپ کے 40 سال ایج ہے تو 60 سال کی ایج میں 60 سال کی ایج میں آپ کیا کر رہے ہوتے تھے؟ آپ بیماری پہ لگا رہے ہوتے۔ یہاں پہ جیسے میں پچھلے دنوں ملک صاحب میں بات کر رہا تھا، میں نے کہا جی 60 سال کی ایج میں آپ کو 1 کروڑ روپے ملے تو کہہ رہے سر میں تو دوسری شادی کروں گا۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے کانسیپٹ چینج کر دیا اور یہ جدید ترین ہے۔ یہ بات کمیونیکیٹ کرنا بہت لوگوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کے علاوہ سب سے اہم ترین چیز کہ ابھی ہیلتھ کی ضرورت ہے۔ ہیلتھ کیا ہے کہ آپ کو ان کے ہیلتھ کی کوریج کی ضرورت ہے کہ ان کو موقع پہ جو ہے اللہ نہ کرے اگر کرونا کا کوئی شکار ہو جائے تو اس کے ٹیسٹ کے پیسے ہیں۔ دیکھیں پاکستان کے اندر بہت سارے ہمارے چیلنجز کا سامنا ہے۔ پاکستان میں اس وقت ہمارے پاس ہمارے ترقی پذیر ممالک میں سے ہے، یا تو ہمیں بھوک ہمیں برداشت کرنا پڑے گی اگر لاک ڈاؤن ختم ہوتا ہے تو، یا ہمیں بھوک نہیں ہے تو ہمیں بیماری برداشت کرنا پڑے گی کہ اگر ہم باہر نکلتے ہیں تو بیماری ہے، اگر گھر میں رہتے تو بھوک ہے۔ تو اس صورتحال میں سب سے بہتر جو ہے وہ جدید جو ہے جو میں نے کہا ری ویمپنگ، کہ لوگوں کو گھروں میں بیٹھ کر ان کو روزگار دیا جائے، اور جو اس کے علاوہ جو اس انشورنس سے یا تحفظ سے، کیونکہ اس وقت صرف بات صحت کی ہے، ٹھیک ہے، صرف بات زندگی کی ہے، لائف سے لڑنے کے لیے، لائف سے آگے بڑھنے کے لیے، تو اگر جو زندہ رہ رہے ہیں ان کو ہم ایسی غذائیں، اچھا یہ مزے کی بات ہے یہ انشورنس کمپنی وہ جو پروڈکٹ ہے وہ بتا رہی ہے کہ آپ کو کیا کیا لینا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ کو ایک ٹینس بال کے جتنا پھل لینا ہے، آپ کو ایک باؤل کے جتنا جو ہے فریش ویجیٹیبل لینی ہے، آپ کو 10 سے 12 گلاس پانی پینا ہے، اور اس پہ آپ کو ریوارڈ مل رہا ہے، اور واک کا ٹارگیٹ ہے۔ اس سے پہلے آپ کا فزیکل چیک اپ ہوگا، کیا ہوگا کوئی میڈیکل چیک اپ، کس طرح سے یہ ڈیفائن کیا جائے گا کہ آپ میں یہ بیماریاں ہیں، اتنا وزن ہے، یہ ریکوائر ہے، یہ چاہیے، تو یہ بھی تو بتایا نا کیا سینیریو میں جا کے یہ انشورنس پالیسی جو ہے لاہم عمل ہوگا اس پہ، یہ بتایا۔ اچھا دیکھیں اس میں SCCP کا جو گورنمنٹ انشورنس کو ڈیل کرتے ہیں SCCP کے لاز ہیں، ٹھیک ہے، اس میں ایک تو اس میں ایسا پلان بھی ہے کہ ایج کیا ہے آپ کی، ہاں اس میں منیمم 18 سال آپ کی ایج ہو، ٹھیک ہے، اور آپ کہیں پر بھی ہیں آپ آن لائن انشورنس خرید لیں، ٹھیک ہے، سب سے پہلی بات آپ کہیں پہ بھی ہیں آپ آن لائن خرید لیجئے۔ اچھا اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں پروٹیکشن نہیں ہوتا ہے، تحفظ نہیں ہوتا۔ تحفظ کیا ہے؟ تحفظ اللہ نہ کرے اگر کچھ مس ہیپ ہو جاتا ہے ایسی صورت میں، اچھا یہ تحفظ ہوگا، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ نے 5,000 کی 6,000 کی انشورنس بائی کی تو آپ کو 5-1 لاکھ روپے کا تحفظ مل جائے، یہ تو ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ 50 لاکھ کو ہو
تو اس کے لیے آپ کو میڈیکل ٹیسٹ کروانا جو ہے ضروری ہوگا. بالکل. آپ چاہتی ہیں 1 کروڑ روپے کا ہو تو اس کے لیے میڈیکل ٹیسٹ کروانا ضروری ہوگا, ورنہ یہاں آپ آن لائن بھی اس کو بائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ دوسری بات یہ کہ ہمیں جو اس وقت جو چیلنجز کا سامنا ہے وہ یہ کہ ہماری جو خاص طور پہ, چونکہ میں نوجوانوں سے میں خطاب کرتا ہوں, تو نوجوانوں آپ کو اگر کسی بھی پاکستان میں کسی بھی بندے کو, جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, ایک اوپن آفر ہے آفتاب بھائی کی. آئی ایم ورکنگ ایز اے موٹیویشنل اسپیکر, آئی ایم ورکنگ ایز اے سوشل اسپیکر, آئی ایم ورکنگ ایز اے آرگنائزیشن ڈیولپمنٹ کنسلٹنٹ. اور جہاں پہ کوئی آدمی بے روزگار ہے, وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن اس پروگرام کے توسط سے آپ اپنا مجھ سے فون نمبر لیجئے, مجھ سے رابطہ کیجئے, آفتاب بھائی سے رابطہ کیجئے. بالکل. اچھا جی, ہر جگہ پہ میں اویلیبل ہوں. ایک یہاں سوال میں کرنا چاہ رہا تھا, آپ نے میکسیمم جو منیمم ایج ہے وہ تو بتائی, لیکن میکسیمم ایج کی آپ نے نہیں بتائی. اگر آپ 60 سال سے کم ہیں تو آپ کی انشورنس کی رقم میں خود ادا کرتا ہوں. جاؤ. اچھا ضیاء الدین صاحب, آپ سے بات کرتے ہیں اور ڈائٹ کی بات ہو رہی تھی, اب ہم ڈائٹ پہ آتے ہیں. جی جی. کہا جاتا ہے جب یہ بات کی جاتی ہے یار فروٹ کھا لو, فلاں کا فروٹ اتنا مہنگا ہے. جب ہم فروٹ کی بات کرتے ہیں, رمضان شریف آنے والا ہے, آپ دیکھیے گا وہ ہر چیز مہنگی ہو جائے گی, ہر چیز مہنگی ہوگی. فروٹ دیکھ کے بس ہم دور سے دیکھیں گے, ریڑیوں پہ لے نہیں سکیں گے. پرچیزنگ پاور ہی نہیں ہے یار. آج کل ویسے بھی ہر کوئی گھر میں بیٹھا ہے, لاک ڈاؤن ہے, بزنس بند ہے, ٹھپ ہے. تو کیا فروٹ لینا ہے ہم نے, کیا ڈائٹ لینی ہے جو ریزنیبل بھی ہو, ہیلدی بھی ہو, اور روزہ بھی ہو, اور قوت مدافعت بھی بڑھاتی ہو, تو یہ بتائیں نا. سب سے جو بیلنس ڈائٹ والی پہلی جو میں آپ کو فروٹ کی بات کروں گا وہ ہے کھجور. ٹھیک ہے نا, 7 دانے کھجور کے. ٹھیک ہے. کتنے کے پڑ جائیں گے؟ صرف 7 دانے. ٹھیک. اونلی 7 ڈیٹس. کتنے کی پڑ جائیں گے؟ 5 روپے, 7 روپے یا 10 روپے. چلو 20 کے پڑ جائیں. 10 روپے. ٹھیک ہے, 10 روپے کا میکسیمم 10 روپے. ورائٹی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, یہ بات بڑی کاؤنٹ کرتی ہے. میکسیمم 10 روپے کی پڑے گی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب 10 روپے کی اگر آپ 7 کھجوریں صبح خالی پیٹ کھا لیتے ہیں, سحری کے ٹائم, سحری کے ٹائم, ساتھ 1 گلاس دودھ پی لیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کی اتنی زبردست بیلنس ڈائٹ ہوگی کہ آپ پورا دن جو ہے سکون سے گزار سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس پہ بات کرتے ہیں, ابھی ہم جا رہے ہیں ناظرین چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. خوش آمدید کہیں گے آپ ایک مرتبہ پھر. اور بات ہو رہی تھی ضیاء الدین اوان صاحب سے, ہم بات کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ اگر عائشہ 7 جو ہے کھجوریں لے لی جائیں اور 7 ایک دودھ کا گلاس پی لیا جائے تو یہ ایک بیلنس ڈائٹ ہے, مکمل ڈائٹ ہے, سحری کے وقت لے سکتے ہیں. اور جی دیکھیں عائشہ, بات یہ ہے کہ کھجور آئرن, میگنیشیم, فاسفورس اور میگنیز, بہت سے منرلز اس کے اندر موجود ہیں. ٹھیک ہے. جو بہت رچ ڈائٹ ہے. اور اس کے استعمال کرنے سے ایک تو آپ کے جو ہے وہ سارا دن آپ کو توانائی رہتی ہے, آپ کمزور نہیں ہوتے ہیں, آپ کو کسی قسم کی جو ہے ویکنس کا احساس نہیں ہوتا. اس کی پی ایچ ویلیو 9 ہے. یہ وباؤں کے خلاف بہترین آپ کی خوراک بھی ہے. اس کے بعد جو اس کا دلیا آپ استعمال کریں, یا آش جو بنا کے, یا تلبینہ جو کو بنا کے پئیں. آ جائے گا. جی ستو آئے گا, ستو پیئیں. جی لیکن ابھی کیونکہ موسم جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے گرم نہیں ہوا کہ جس میں جو ہے ہم ستو استعمال کریں, کیونکہ زیادہ اگر ستو استعمال کرتے ہیں اور موسم ایسا ہی رہتا ہے جیسے آج کل موجود ہے, تو پھر زیادہ تر لوگوں کے جوڑوں میں درد پہلے ہوتا ہے, وہ زیادہ جوڑوں میں درد بڑھ جائے. یہ ضرور بتائیے, کیونکہ میرے سسر جو ہے ستو بڑے شوق سے پیتے ہیں اور ماشاءاللہ جو ہے 70 ایئر اولڈ ہیں. جب جو ہے وہ گرمی بڑھنا شروع ہوتی ہے اور گرمی اپنے جوبن پہ چلی جاتی ہے, تو اس وقت آپ ستو لیں. وہ آپ کو جو ہے جی جو کا ستو, اصل میں ستو تو ہوتا ہی جو کا ہے. جون جولائی کی بات کر رہے ہیں. جی جون جولائی میں اسے ستو پیئیں, اسے پیئیں. وہ آپ کے جو ہے باڈی میں ایک تو ٹھنڈک کا اعتماد رکھے گا, دوسرا آپ کے جسم میں بہت زیادہ قوت جو ہے وہ بڑھا دے گا اور قوت مدافعت بھی بڑھ جائے گی. آپ کمزور نہیں ہونے دیتا, آپ کے اندر ڈی ہائیڈریشن نہیں ہونے دیتا. نمبر 1. نمبر 2, جب گرمی بڑھتی ہے
तो पानी की कमी की वजह से डिहाइड्रेशन होती है। डिहाइड्रेशन होने की वजह से जो है अक्सर लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। बिल्कुल। जब आप सत्तू लेते हैं तो इसमें फाइबर बहुत ज्यादा है, ये कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देता। जब कॉन्स्टिपेशन नहीं होगी तो आप बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। कॉन्स्टिपेशन सबसे बड़ा जो है बीमारियों का एक पेश खैमा है, इसे हम जड़ कहते हैं, ठीक है ना, बीमारियों की जड़ है कब्ज। तो कब्ज से बचने के लिए आप सत्तू लें, आप जौ का दलिया लें, आप उसका तलबीना बना के यानी कि जौ लें, उसे अच्छी तरह पकाएं, उसमें दूध डाल दें, उसके अंदर खजूर डाल दें और वो बना के खाएं। तलबीना इसको कहते हैं, इसको तलबीना कहते हैं जी, दलिया टाइप। जी जी जी, बिल्कुल, जिसमें खजूर भी होगी, जिसमें दूध भी होगा और वो खजूर ही से मीठा होगा, उसमें चीनी डालने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, चीनी जो है बजाते खुद एक जहर है, इसे नहीं इस्तेमाल ज्यादा करना चाहिए, ठीक। तो वो आपके जिस्म में जो है पूरी कुव्वत रखता है, ताकत रखता है, आपके करीब कोई भी बीमारी नहीं आने देता, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है कि जब तुम बीमार होते हो तो उस वक्त तुम तलबीना इस्तेमाल करो, क्योंकि वो तुम्हारे अंदर ऐसी कुव्वत पैदा कर देता है कि जो तुम्हारी बीमारियों को बाहर भगा देता है। जबरदस्त। तो ये हमारे दीन का भी एक हिस्सा हो जाता है। ठीक है, जबरदस्त। मलिक मोहम्मद आफ्ताब को शामिल करते हैं और बात हो रही थी घर बैठे जो है आप जो है किस तरह रोजगार जो है कमा सकते हैं। वो बात मेरे जहन में घूम रही है अभी तक, क्योंकि सब लोग जो सिचुएशन है, बेरोजगारी है, जॉबलेस हो गए हैं, तो ज़रूरी है कि कोई ऐसे काम की बात की जाए। सेहत की बात तो हम कर रहे हैं, वो भी काम की बात है। सेहत होगी तो फिर वो कहते हैं जान से जहान। तो इससे क्या करना चाहिए? यहाँ पे बड़ा ही आसान सी बात है कि जो अगर आप नेट यूज़ कर रहे हैं, मैंने बताया वैसे आगाज़ में कि डाटा तो यूज़ हो रहा है, ठीक है। आपने वहाँ पर ख़ास तौर पे जो मैं ऑफ़र कर सकता हूँ, जो हमारे पास अवेलेबल है, वो आपके पास उस डाटा को यूज़ कर रहे हैं, उसको मीनिंगफुल मीन्स में इस्तेमाल की जाए ताकि उसको रिटर्न आए। अच्छा, रिटर्न के लिए अभी जहाँ पे जितनी भी कंपनीज है, हम लोग बात कर रहे थे रीवैम्पिंग के, तो रीवैम्पिंग क्या कुछ दो कंपनीज को मैंने जो है एक आइडिया दिया है कि उनको अपना स्ट्रक्चर को इंटरनली एक्सटर्नली चेंज कीजिए, और उन्होंने इसको एग्री करते हुए अभी सिस्टम लॉन्च कर दिया। तो अगर आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से कोई आना चाहेगा तो विदाउट एनी हेजिटेशन कि वो जो टाइम है जो आप नेट पे खाली सर्फिंग पे यूज़ कर रहे हैं, उसको यूटिलाइज मीनिंगफुल अंदाज में कीजिए। उसमें हमारे पास जो अवेलेबिलिटी है वो क्या अवेलेबिलिटी है, आप ऑनलाइन एप्लीकेशन दे सकते हैं, इवन देन आप जॉब को सारे का सारा सिस्टम जो है आप एंड तक आपकी जेब में पैसे आने तक ऑनलाइन कर सकते हैं। डेटा एंट्री एक ज़माने चला था, लोगों को लगा कि बहुत इजी है, बहुत सारी कंपनियां बना दी गई, लोगों को कहा कि आपने कुछ करना नहीं है, आप जो टाइम आपके पास है, स्पेयर टाइम है, आ जाएं, डेटा एंट्री कर लें और इस तरह आपको पैसे। तो वो तो कुछ भी नहीं मिला, बल्कि इवन कि कहा जाता था कुछ पैसे जमा करा दें आप, फिर आपका अकाउंट खोल दिया जाएगा। इस तरह में तो अच्छा, जो सिस्टम मैं बता रहा हूँ, जो देखिए होता ही है कि यहाँ पे जब मार्केट में फेक चीज़ें आ जाती हैं, आपने ये देखा होगा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हर एक को मैसेज आ जाता है। बिल्कुल। तो फेक लोग तो हमारे यहाँ मौजूद हैं। आप हकदार ठहरे हैं, हम हैरान हो जाते हैं, आपने ट्राई किया था, भाई हमने कब ट्राई किया था, हम तो खुद परेशान हो जाते हैं। तो ये हाल तो वो यहाँ पे आपको ऑथेंटिक कंपनीज की तरफ जाना है जो पाकिस्तान में SECP से या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर्ड हैं, उनसे एफिलिएटेड है। पहले आपने एफिलिएशन देखनी है और एफिलिएशन के बाद फिर आपने उस पर जाना है, क्योंकि कोई मालियाती इदारा होगा वो SECP से रजिस्टर्ड होगा या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से, क्योंकि हम पैसे इनकम की बात कर रहे हैं, मालियात की बात कर रहे हैं। तो अगर कोई रजिस्टर्ड नहीं है तो आप वहाँ पर मत जाइए। और जो बैनुल-अक़वामी जो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, लोग बच्चे जाते हैं और जाकर के 3,000, 5,000, 10,000, हमारे पास जो सिस्टम मौजूद है, यहाँ पे आपको 1 रुपया लगाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मज़े की बात बताऊँ, आपको एंटरप्रेन्योरशिप मिलती है, आपको बिजनेस पार्टनर की हैसियत से हम लोग लेकर के आते हैं। यानी हमारे जो सेक्टर है उसमें 35% आपको कमीशन आपको घर बैठे मिल जाएगा। और क्या ये बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है कि आपने से कि अगर 1 लाख रुपए दिए हैं, 1 लाख रुपए में से 35,000 रुपए आपके हैं। अच्छा, होगा क्या इसमें मैं अभी चूंकि ऑन एयर हैं, मैं नाम नहीं बता सकता, अगर कोई चाहेगा तो मैं आज ये ऑफर मैं बिल्कुल कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे बहुत दुख हो रहा है कि अभी हमारे पास बैगर्स बहुत सारे बढ़ गए और इसके अलावा हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग आ चुके हैं जो कि सफेद पोश हैं और व्हाइट कॉलर हैं और जो मांग नहीं सकते, और वो मांग नहीं सकते। हमें मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि किसी का आपका दोस्त वो है जो आपका चेहरा देख
دیکھ کر آپ کی ضرورت کو پہچانیں تو اب ہم کتنی چیریٹی کر لیں گے یا کتنا آگے کر لیں گے. تو یہ بھی اگر یہ آپ کے پروگرام کے وساطت سے، روہی کے چینل کے وساطت سے بات، خاص طور پہ ہمارے لوئر پنجاب میں تو غربت بہت زیادہ ہے، یہ سارے اس کے علاوہ بھی جہاں تک یہ پروگرام دیکھا جا رہا ہے تو ان کے وساطت سے میں بتا دینا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس اپرچونٹی موجود ہے کہ آپ گھر بیٹھے اپنی آمدن کا ایز اے پارٹنر، یاد رکھیے گا ایز اے پارٹنر 35% کیا ہونا چاہیے اگر جو ٹرائی کرنا چاہ رہا ہے، کیا اس کو کمپیوٹر آنا چاہیے، بیسکس آنی چاہیے، یا واقعی اس نے کوئی کورس کیا ہو، کیا ہو، سافٹ ویئر انجینئر ہو، کون ٹرائی کر سکتا ہے؟ اس کے لیے منیمم جو کوالیفیکیشن جو ہے SECP کے مطابق وہ انٹرمیڈیٹ ہے، انٹرمیڈیٹ ہو اور نیٹ جو ہے خاص طور پر ان کے پاس اینڈرائڈ فون ہو اور اس کے یا لیپ ٹاپ ہے یا XYZ کوئی بھی گیجٹ ہے جو وہ یوز کر رہے ہیں اس کو استعمال کرنا آ رہا ہوں اور اس میں اردو یا انگلش میں فارم فل کرنے کی ان کے اندر صلاحیت ہو اور اس کے علاوہ گفتگو کو سننے، سمجھنے اور آگے کمیونیکیٹ کرنے کی صلاحیت ہو، کیونکہ اس کے لیے بیکاز آپ کو پتہ ہے میں ٹرینر بھی ہوں، اس میں ٹرین نہ صرف میں کروں گا بلکہ ہماری پوری پاکستان میں ٹیم کر رہی ہے تاکہ جو ہے لوگ گھر بیٹھے ٹریننگ بھی حاصل کریں. اچھا یاد رکھیے گا اس میں 1 روپیہ ان کی طرف سے نہیں دینا سوائے ان کو CNIC اور اس کے علاوہ اکیڈمک ڈاکومنٹس اور اس کے علاوہ جو SECP کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ڈاکومنٹس کو فل کر کے وہ جو انہوں نے ہمیں دینا ہے اور یہ سارا آن لائن ہوگا اور سارا پروسیجر آن لائن ہوگا تاکہ لوگوں کو گھر بیٹھے جو ہے سہولت مل سکے. اور خاص طور پہ ابھی جو ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہم قوتیں اور خاص طور پہ یہ جو میں جدید انشورنس کی بات کر رہا ہوں کہ ہم لوگوں نے منتھلی میں، اچھا پہلے انشورنس 20 سال بعد ملتے تھے، یہاں پہ 20 سال بعد نہیں کہ جیسے آپ نے لاگ ان ہوئے آپ کو واک کا، آپ کو ہیلتھ ایکسرسائز کا، آپ ایکٹیویٹی کا ٹارگٹ ملا، ویکلی آپ نے اچیو کیا اور آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آنا شروع ہو گئے. ابھی بھائی ڈائٹ تو کرنی ہے، کھجور بھی کھانی ہے اور یہ اس کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ تو وہ پیسے بھی انشورنس کمپنی پرووائڈ کر رہی ہوگی. یہاں پر ایک میرا سوال ہے آفتاب بھائی، وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایجوکیشن 25% ہے، جو 75% جو میٹرک لیول سے لوور ہیں وہ کیا کریں گے؟ ان کا انشورنس سے کیسے جو ہے آپ ان کو کس طرح حل کریں گے؟ بہت اچھی بات ہے. تو ان کے لیے بھی بلکہ صاحب آپ اچھی خوبصورت باتیں کر رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ ہے کہ جسٹ ایک دفعہ ہمارا دروازہ نوک تو کر کے دیکھیں. دنیا کا ہر آپشن ہمارے پاس موجود ہے. ضروری نہیں ہے، دیکھیں جو اچھا کنسلٹنٹ ہے، بیکاز آئی ایم ورکنگ ایز اے آرگنائزیشن ڈیولپمنٹ کوآرڈینیٹر کنسلٹنٹ، تو ہمارے پاس آلٹرنیٹ آپشن موجود ہے. آپ نوک کر کے دیکھیے ہمارا دروازہ اور انشاءاللہ تعالیٰ کوئی خالی ہاتھ نہیں جائے گا. اچھا جی، ضیاء الدین صاحب آپ سے بات کریں گے اور آپ سے پوچھیں گے، یہ بتائیں کہ چلو ٹھیک ہے ڈیٹ تو کھا لی، کھجور تو کھا لی، اب ایک پراپر ڈائٹ کا بتائیں گے کیا کیا؟ پراپر ڈائٹ میں جب ہم آتے ہیں تو اس وبا کی صورت میں ہمیں ذرا میٹ سے جو ہے نا، گوشت سے دور رہنا ہے. سبزیاں زیادہ استعمال کریں، دالیں استعمال کریں، ٹھیک ہے، لیکن جب بھی دالیں اور سبزیاں استعمال کریں اس میں لہسن اور ادرک کی مقدار زیادہ ڈالیں. ٹھیک ہے. اچھا کلونجی آج کل بہت چل رہی ہے، کلونجی کی بات کی جا رہی ہے، شفا ہے جیسے کہ کہا گیا ہے، تو کتنے استعمال کرنی ہے؟ ہر کھانے میں کرنی ہے؟ کچھ لوگ تو کہتے ہیں پھانک لو کلونجی کو. حضور نبی مکرم شفیع تاجدار حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کالے دانے میں مکمل شفا ہے سوائے موت کے. تو یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تو پھر ہمارا ایمان کامل ہے کہ اس کے اندر شفا ہے، اسے مختلف طریقے سے استعمال کرنا چاہیے. اکثر لوگ جو ہے وہ ویسے ہی دانے لے لیتے ہیں، چند دانے. اتنی کلونجی آپ یوز کریں جتنے ایک چٹکی کے اندر آپ کے دانے آتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اسے دانوں کی شکل میں یوز نہ کریں، اسے ہلکا سا کوٹ لیں، توڑ لیں، کیونکہ جیسے ہی آپ وہ دانے ثابت دانے لیں گے وہ آپ کے جو ہے وہ بجائے ہضم ہونے کے ایز اٹ از جو ہے وہ اسٹول کے ذریعے آپ کے نکل جائیں گے. ان کا اثر اتنا نہیں ہوگا
जितना कि होना चाहिए। अच्छा, खाने में अगर डाला जाए तो जी, फिर तो खाने में साबित भी डाल लिया दिया जाए, कोई जाए नहीं। देखें, पहले लोग जो है, हाँ। अब भी जो अचार बनाया जाता है उसमें कलौंजी डाली जाती है, राई डाली जाती है, ये चीजें डाली जाती हैं। एक तो उससे उसका जायका बढ़ जाता है, दूसरा उसकी खुशबू बढ़ जाती है, तीसरा उसके अंदर कुव्वत जो है वो बढ़ जाती है, और चौथा जो है वो गले की खराबी जो अचार की वजह से होनी चाहिए थी वो उससे लोग बच जाते हैं। उसकी वजह यही होती है कि उसके अंदर कलौंजी और राई वगैरह होती है, ठीक है। तो वो गले की बीमारियों से, आपकी सांस की बीमारियों से बचाती है। इसे कूट लेना चाहिए। ठीक है, शहद में भी शामिल करके खाया जा सकता है। मैं सारी तरीके बताता हूँ। ठीक है, मैं उतावली हो रही हूँ ना। जी, उसे कूट के अगर आप वैसे लेना चाहते हैं तो एक चुटकी के बराबर लें, मुंह में डालें, पानी पी लें। ठीक, शहद में लेंगे एक हिस्सा आप जो है इनके, अगर 50 ग्राम आपने कलौंजी कूटी है तो उसके अंदर कम से कम 100 ग्राम जो है शहद मिलाएंगे। एक चम्मच रोजाना सुबह ले लें या रात को सोते वक्त ले लें। उससे क्या होगा कि वो आपके ओवर फैट्स को जो है वो बर्न करेगा। ठीक है, आप कोलेस्ट्रॉल लेवल को नॉर्मल कर देगा। आपके अगर पेल्पिटेशन बहुत ज्यादा होती है, पेल्पिटेशन आपकी नॉर्मल हो जाएगी। ठीक है, अगर उसको गर्म पानी के, यानी कि वो लेने के, खाने के बाद आप गर्म पानी पी लेते हैं तो आपको हार्ट के स्ट्रोक से वो बचाता है। ठीक है, जबरदस्त। आपकी जितनी कैपिलरीज या जितने वेन्स जो है वो अगर ब्लॉकेज हैं, वो ब्लॉकेज उससे खुल जाती है। आपके मैदे के अमराज ठीक हो जाते हैं, आपको बर्निंग होती है, वाह जी वाह, बिल्कुल बर्निंग ठीक हो जाती है, मैदे में भारीपन रहता है, अच्छा, मैदे का भारीपन ठीक हो जाता है। जब हम रोजा खोल लेते हैं अक्सर लोग इस तरह की शिकायतें करते हैं। यकीनन आपको रमजान ट्रांसमिशन में भी बिल्कुल हम मदद करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। ज़ियाउद्दीन अवान साहब हमारे साथ थे, बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक मोहम्मद आफ्ताब साहब हमारे साथ थे, बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और हमारे साथ मेरी ही हम नाम आयशा आ चुकी हैं। आयशा अब्दुल्ला हैं, रहनुमा मुस्लिम लीग नून हैं, इनको वेलकम कहेंगे। खुश आमदीद, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं? ठीक है। चेंज हो गई हैं, बेबी बर्थ हो गया माशाल्लाह, और बेबी गर्ल पैदा हुई तो मुबारक हो आप। है मुबारक, बहुत शुक्रिया। अच्छा, चेंज हो गई है वाकई आयशा, पहले आई हेल्दी और माशा, अच्छा नाक भी मोटा हो गया था और फेस भी, अब तो बिल्कुल स्मार्ट हो गई यार, कैसे स्लिम कर लिया अपने यार आप को? मैं आपको बड़ा फॉलो करती हूँ, आप मेरी आइडियल हैं और माशाल्लाह आप जब इतनी खूबसूरत, इतनी स्लिम स्मार्ट आयशा, हैं तो मैं क्या आपको बहुत बात देखती है। हूँ। अच्छा, वैसे कब होता है? डेली आपको देखती हूँ और मैं देखती हूँ, मैं मेरा टारगेट सेट किया हुआ, मैंने आयशा जैसा बनना है। आयशा अभी मोटी लग रही होगी, नहीं, अल्लाह नहीं, की बहुत कसम है। slim हो। आयशा तो बहुत स्मार्ट हो गई बेबी के आफ्टर 2 महीने हुए अभी आयशा। जी, और माशाल्लाह। कैसे अपने आप को मेंटेन किया? आजकल तो घर में होंगे, कोरोना वबा की वजह से बेबी को ही लुक आफ्टर कर रही हैं, ये कुछ सियासी काम भी चल रहा है? नहीं नहीं, कोरोना की वजह से डेफिनेटली सब काम बंद है और आपको पता है कि बाहर निकलना भी नहीं हो रहा, तो इसकी वजह से मेरे बेबी को जो है ना ये बड़ा अच्छा हो गया कि उसको टाइम दे पा रही हूँ ना, वरना तो आपको पता है मैं बिजी बंदा हूँ, तो मैं घर बैठने वाली तो हूँ नहीं। ठीक है, तो घर बैठ बैठ के किन मसाइल का सामना कर रही हैं वो मैं जानूंगी आयशा से। और हमारे पास है स्पीच थेरेपिस्ट हैं हमारे साथ, वो बच्चे जिनको हकलाने की आदत है या उनका मसला है, और उसके साथ जो वो बच्चे जो गूंगे हैं, बहरे हैं, और इसके अलावा जो वो बच्चे जो लेट बोलते हैं, उनके लिए जनाब बिल्कुल शफकत हयात साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, उनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सीरियस हो गए हैं, कोरोना की वबा ने हर बंदे को सीरियस कर दिया है। नहीं, बस है वो एक चीज, वो तो है, हर किसी पर अंदाज तो है, बिल्कुल, बस तो कुछ असर आपने भी ले लिया और कुछ ज्यादा ही ले लिया। अच्छा, तो आज हम बात करेंगे ऐसे बच्चों की। तो पहले हम वो बच्चे लेते हैं जो लेट बोलते हैं, जी जी, तो उनको क्या थेरेपी देने की जरूरत होती है? क्या अक्सर पेरेंट्स परेशान होते हैं, कहा है मेरे बच्चा गूंगा तो नहीं है, क्या है, तो क्या है उसमें असल चीज ये होता है कि अगर फैमिली में ये चीज चल रही है, ठीक है, 4 नस्ल तक चलती है ये, हाँ, एक नस्ल में आई है, हम लोग अपने वालिद को जानते हैं, अपने दादा को, उससे नेक्स्ट हमें तकरीबन नहीं पता होता। बिल्कुल, अक्सर जब हम वालिदैन से पूछते हैं वो कहते हैं जी हमारी फैमिली में ना पेरेंट्स की वालिद की तरफ से है ना वालिदा की, लेकिन ये चीज़ चलती है। तो उसमें जब तीसरी नस्ल चौथी में आता है तो उसमें अक्सर वालिदैन की होता है, हाँ जी नॉर्मल होगा, लेकिन 6 माह गुजरने, 8 माह गुजरने,
جب بچہ نہیں بولتا پھر ان کو تھوڑا سا سال کا بچہ نہیں بول رہا ہوتا، جیسے وہ تو اس وقت تو چھوٹے چھوٹے لفظ سیکھ رہا ہوتا ہے، ماما پاپا، دو لفظ بھی بلکہ بولنا شروع کر دیتا ہے، تو اس میں پھر ان کو ہوتا ہے بھی یہ کیوں نہیں بول رہا، تو پھر ان کو ہوتا ہے. اب میری اپنی فیملی میں میرے 2 بھائی ڈیف ہیں. ہمارے ہاں جو بچہ پیدا ہوتا ہے ہمیں پہلے دن دوسرے دن سے ہوتا ہے اس کو چیک کریں. اچھا یہ کیسے پتہ چلتا ہے؟ کیونکہ نارمل بیبی پیدا ہوا، اب یہ سن رہا ہے یا نہیں ہماری بات سن رہا، یہ کیسے اندازہ ہوگا، کس طرح پتہ چلتا ہے کہ یہ بچہ ڈیف ہے؟ مین چیز یہ ہوتی ہے کہ گھر کے اندر آپ کمرے میں آپ نے بعض اوقات دروازہ زور سے بند کیا، ٹھیک ہے، اس کی بچے نے کوئی ریئیکشن نہیں دیا، کوئی ڈرا نہیں، یا الماری زور سے بند کی، یا بعض اوقات ڈور بیل ایسی ہوتی ہے کہ بہت تیز ہوتی ہے، یا شادی کے لیے کچھ جا رہا ہے گلی کے اندر سے دھماکہ وغیرہ کچھ کیا، بچے نے تھوڑا سا رسپانس دیا. اگر وہ رسپانس نہیں دے رہا والدین کو تھوڑا سا ہونا چاہیے، لیکن صرف وہی بات دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جن والدین کے نہیں ہوتا ان کو نہیں ہوتا، ہمارے ہوتے ہیں ہمیں فوراً چیک کرنا پڑتا ہے کہ یہ چیز ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو صاف ذرا ان کو پھر آئیڈیالوجسٹ کے پاس آپ لے جائیں، ہیئرنگ چیک کروائیں ان کی. ہیئرنگ چیک ہونے کے بعد بالکل ابتدائی عمر میں بھی ہیئرنگ لگ سکتا ہے، بعد میں بھی لگ سکتا ہے. اچھا یہ یعنی یہ چیز وراثتی منتقل ہوتی ہے، یعنی کہ 4 نسلوں میں اگر آ رہی ہے یا 3 نسلوں میں تو یہ مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر ایسا نہیں ہے اور کسی ایک بچے میں ہے تو یقیناً پیرنٹس اس کو نارمل لیں گے، یار ان کو کیا پتا ہے، بولے گا کچھ ٹائم بعد اکثر، تو پھر مثالیں دے رہی ہوتی دادی فلاں میرا فلاں رشتہ دار بھی لیٹ بولا تھا، یہ بھی لیٹ بولے گا، تو اس کو سیریس لینے کی ضرورت ہے. اس پہ بات کرتے ہیں، عائشہ سے بات کرتے ہیں، ساتھ ساتھ مسئلے مسائل بھی چل رہے ہیں. عائشہ تو عائشہ کرونا کی وبا کے بعد کی لائف کیسی ہو گئی، اور پہلے لائف اتنی ایکٹیو عائشہ ہوا کرتی تھی اور ماشاءاللہ اینڈ ڈیز میں بھی یہاں ہمارے ساتھ شو کری تھی عائشہ، تو اب کیا لگتا ہے کیا چینج آیا ہے عائشہ؟ دیکھیں چینج تو بہت زیادہ آیا ہے، اور میں یہ کہوں گی کہ یہ اللہ پاک نے ہم سب کے لیے ایک سبق آموز جو ہے وہ وبا بھیجی ہے. جو ایک میں تھی نا انسان میں بہت زیادہ ہو گئی تھی، میں یہ کر سکتا ہوں، میں یہ کر سکتی ہوں، میں یہ کر لوں گا، میں دنیا فتح کر لوں گا، اس کی کیا اوقات ہے. اب آپ یہ دیکھیں کسی کی کوئی اوقات نہیں سوائے اللہ کے، ٹھیک ہے، اللہ نے یہ شو کروا دیا ہے، یہ باور کروا دیا، اور انسان کے لیے ضروری تھا کیونکہ ہم لوگوں میں بہت زیادہ ہو گئی تھی. اور مگر کچھ لوگ تو خیر ابھی بھی سبق نہیں سیکھ رہے، لیکن میجورٹی کو یہ احساس ضرور ہو گیا ہے کہ توبہ کی طرف آ گئے ہیں. اور آپ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں ڈیتھ ریشو کرونا کے آنے کے بعد کم ہوئی ہے، کیونکہ ایکسیڈنٹ کم ہو گئے ہیں، باہر لوگوں کی سوشل گیدرنگ کم ہو گئی ہیں، جس سے ایک نے اگر سنیز کیا ایک ٹھیکا یا دوسرے نے بھی ڈائٹ چینج ہو گئی، ڈائٹ ہیبٹ بدل گئی، ہم لوگ اچھا پاک صاف رہنا شروع کر رہے ہیں. اچھا جو چیزیں کرونا کی اوائڈ کے لیے ہمیں آج کو کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ بار بار 5 وقت کی نماز پڑھیں، آپ پورا آپ کا ہاتھ پاؤں مطلب دھلتا ہے، ڈیفینیٹلی صفائی آتی ہے، صفائی نصف ایمان ہے. اچھا اس کے ساتھ ہی جو چیزیں کہتے ہیں سوشل ڈسٹینس رکھا جائے، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو پاک صاف رکھا جائے. ماسک پہن رہے ہیں، ماسک پہننے سے دیکھیں آپ کی اپنی پروٹیکشن کے ساتھ ساتھ دوسرے بندے کی پروٹیکشن بھی ہو رہی ہے، بالکل یہ بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ قرآن پاک نے ہمیں مطلب کتنے عرصہ مطلب 100 سال پہلے ہمیں بتا دی تھی، لیکن اس کے باوجود ہم اس کو فالو نہیں کر رہے تھے. آج اس چیز کے لوگوں کو شعور دلانے کی، دنیا کو شعور دلانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو کرونا آج ہمیں بتا رہا ہے یہ ہمیں 100 سال پہلے ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کا بتا دیا تھا، اور ہم لوگوں نے بینگ ایز اے مسلم اس کو ہم فالو نہیں کر رہے تھے، جو کہ آج اللہ پاک نے ہمیں گھروں میں بٹھا کے کر دیا. وہی پردہ کرو اور وہی گھر سے باہر بے ضرورت نہ نکلو، اور شام کے بعد ویسے بھی میرے خیال سے نہیں جانے چاہیے، پہلے ہمارے منع کیا گیا تھا پیرنٹس منع کرتے تھے جانے آنے سے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو سب کے جو ہمیں پہلے بتا دی نہیں تھی، اور آج ہم مجبوری کے طور پہ یہ سب کر رہے ہیں. اگر ہم اسے ایزا اسلام لے کے کریں تو شاید اس کا ثواب بھی ہو. میں بالکل بالکل ہمارے ساتھ بالکل شمع کوکنگ اینڈ بناسپتی کے جو ہے کچن میں موجود ہیں شیف فرحان موجود ہیں، ان کو ویلکم کہیں گے. کیسے ہیں فرحان؟ جی اللہ کا شکر ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک. فرحان کیا بنا رہے ہیں آج؟ بڑی خوشبوئیں آ رہے ہیں، یہ میں بتا دوں فرحان پہلے سے سٹارٹ کر لیتے ہیں، ہم اب باتوں میں مگن ہوتے ہیں. فرحان کہتے ہیں لگے رہو میں اپنے کم لگاؤں. تو فرحان کیا بنا رہے ہیں؟ آج ہم بنا رہے ہیں بڑی خوشبو آ رہی ہے، چکن گرین مسالہ بنا رہے ہیں فرحان. انگریڈینٹس کیا کیا ضرورت ہے، کیا کیا درکار ہیں، اور آہستہ آہستہ بتانا ہے. اتنا ٹائم دے دو میری بہنوں کو سہیلیوں کو کہ جلدی سے پین اور جو کہتے ہیں کاغذ ڈھونڈ لیں اور لکھ لیں کہ کیا کیا چاہیے. پہلے تو چکن بتاؤ کتنی چکن درکار ہے اس کے لیے؟ جی یہ آدھا کلو چکن کے میں انگریڈینٹس بتا رہا ہوں آپ کو، بون لیس چکن کا. ٹھیک ہے، یہ کتنے لوگ کھائیں گے؟ یا 2 سے 3 لوگ؟ 4 سے 5 بندے کھا لیتے ہیں. آدھا کلو؟ جی
लोग तो 1-1 किलो खा जाते हैं, आप कहाँ बैठे हैं फरहान? जी मैं मुल्तान की बात कर रहा हूँ। अच्छा, मुल्तानी कम खाते हैं, लाहौरी ज्यादा खाते हैं। लाहौर का पानी ऐसा है ना। जी जी जी। आधा किलो चिकन स्ट्रिप्स काट लें आप, ठीक है। और इनको घी, उसके बाद फिर आपने लेना है, और ग्रीन मसाला हमारा, इसमें धनिया, पुदीना और ग्रीन चिली। ठीक है, धनिया है, पुदीना है और और चिली। सब्ज मिर्च है, ये है ग्रीन मसाला बनाने के लिए, 3 चीजें। जी। और इनको ग्राइंड करना है आपस में? जी ग्राइंड कर लें, और साथ में आप इसके अदरक और लहसुन थोड़ा ऐड कर लें ताकि वो भी साथ ही ग्राइंड हो जाए। ठीक। उसके बाद फिर आपने चिकन को घी में फ्राई करना है। ठीक है। और वो जो पेस्ट है वो आपने डाल देना है, हमने पेस्ट बना के रखा हुआ है, फ्राई करके रखा हुआ है। अच्छा, चिकन। पेस्ट किस किस चीज से बनाया है? जी ये पेस्ट अपना वही जो ग्रीन मसाला जो आपको बताया था। ठीक है जी, अदरक लहसुन का पेस्ट और वो तीनों चीजें जो ग्रीन मसाला थी। ठीक है। चिकन के साथ आपने इसको फ्राई करके इसको अच्छी तरह फ्राई कर लेना है पहले। ठीक है। अच्छा, वैसे रूटीन वाइज अगर हम घरों की बात करते हैं फरहान, तो हम जैसे देसी फूड बनता है, प्याज जो है पहले भून लिया जाता है, सोते कर लिया जाता है, फिर लहसुन डाल देते हैं, उसको भी हल्का सा सोते करते हैं, फिर उसके बाद चिकन डाल देते हैं, और उसके बाद चिकन को भून लिया, फिर टमाटर, फिर नमक, मसाला, इस तरह से बनाई जाती है। तो इसमें क्या फ़र्क आएगा अगर हम मुर्गे के साथ ही लहसुन को, प्याज को और ग्रीन चिल्ली और इन सब चीज़ों को डालते हैं, तो टेस्ट में फ़र्क आएगा क्या? जी बिल्कुल, ओरिएंटल फूड में ये स्पेशलिटी है इसकी ठीक है। कि थोड़ा सा हमारे रिवायती खानों से थोड़ा सा हटके होता है ये। हाँ। और इसको थोड़ा सा तरीका चेंज होता है, इसलिए लिहाजा टेस्ट भी फिर चेंज इसका ज़ाहिर होगा। अच्छा, बात यही है फरहान, हम अगर देखें तो हर कोई एक ही तरह से खाना बना रहा है, चीज़ें तो यार वही हैं, मसाला है, नमक है, हल्दी है, लहसुन है, प्याज है, मुर्गी है, जो भी है, लेकिन हर एक का टेस्ट एक अलग आता है, जायका कोई किसके हाथ का किस तरह टेस्ट है, किसका किस तरह, ये बड़ी बात है। बनाने में फ़र्क है या हाथ का वाकई भी टेस्ट होता है या नहीं, ये बता दो मुझे। जी बिल्कुल फ़र्क होता है, हाथ का बिल्कुल फ़र्क होता है। बहुत कि थोड़ा सा मेथड भी चेंज होगा, रेसिपी भी चेंज होती है, और थोड़ा सा कुकिंग में भी है। उसके बाद फिर फ्राई करने के बाद आप इसमें दही ऐड कर देनी है इसमें। ठीक है, फ्राई कर रहे हैं आप, और दही जो है इसमें ऐड दही ऐड करके फिर आपने इसको अच्छी तरह भूना है इस मसाले को। ठीक है। अच्छा, मसाला अलग भून रहे हैं, अब चिकन को अलग रखा है? नहीं, एक ही पैन में। ठीक है, अभी 2 पैन नजर आ रहे हैं ना, मैं इसलिए पूछ रही हूँ, दूर से मुझे 2 पैन नजर आ रहे हैं। दूर से, मगर ये एक्चुअली ये हम लोग बना रहे हैं। इसमें दही ऐड कर देंगे आप। दही ऐड कर दी आप, बनाए, और फिर जनाब हम टेस्ट भी करेंगे, बताएंगे कि ग्रीन चिली जो चिकन है वो कैसे बनी। वैसे तो खुशबू इतनी ज़्यादा आ रही है कि मुझे लग रहा है टेस्ट बहुत अच्छा होगा। अच्छा, खुशबू बड़ी काउंट करती है, ये चीज़ जो है खुद ब खुद हमें लगता है कि जायका जो है बहुत अच्छा होगा। मुझे लग रहा है मैं घर जाके मुझे ये ट्राई करना पड़ेगा, बहुत जबरदस्त। अच्छा, इजी है, बहुत अच्छी मेथड भी बहुत इजी है, ये देख लो आयशा, बहुत आसानी से बना लोगी। तुम्हारी तो छोटी सी बेबी भी है, तो उसके साथ जो है मैनेज करना, किस तरह मैनेज कर रही हो आजकल, बताओ। रात भी घर है, बच्चे बड़े शरीफ है मेरे, माशाल्लाह। मैंने बताया था मेरे दो बच्चे पहले जो है वो भी बड़े कोऑपरेटिव हैं, और माशाल्लाह ये भी कोऑपरेटिव है, ये भी तंग नहीं करती है। हाँ माशाल्लाह, इसने बिल्कुल अपना एक टाइम मैंने इसका सेट किया हुआ है कि हर 3 आवर्स के बाद इसको मतलब जैसे फीडर देना है, तो वो उसका बस एक टाइम सेट है। हाँ। तो नींद अपनी लेती है, और जब उठती है तो माशाल्लाह खुश मिजाज बच्ची है। तो वो इसलिए मुझे तंग नहीं करती। अपनी अम्मा पे गई है। हाँ, अम्मा घर वाले क्या कहते हैं, अम्मा ज्यादा गई है या अब्बा पे? अब्बा ज्यादा खुश मिजाज है। मैं थोड़ा गुस्सा कर जाती हूँ। हाँ। मेरे हस्बैंड, मैं हर शो में कहती हूँ मेरे हस्बैंड काफी कोऑपरेटिव है। हाँ। तो ये माशाल्लाह उनकी। अच्छा, शुक्र है, तारीफ कर रही है हस्बैंड की। नहीं तो सारी बीवियां कहती है बच्चा प्यारा हो, ये तो मेरे भाई पे गया है, ये कोई नहीं कहेगा कि ये जो है चचा पे गया है या किसी और पे गया है। चचा पे नहीं गया, मेरे मियाँ पे चले जाए, वो ठीक है। तो बेटी किसकी उस पे है, मतलब बेटी माशाल्लाह मेरी शक्ल है। हाँ। माशाल्लाह दोनों बच्चे जो पहले हैं वो दोनों फादर पे हैं, एक दादी पे है, और जो ये है, मैं अल्लाह में से दुआ मांगी थी, मैं एक तो मेरी शक्ल होना चाहिए, तो वो एक मेरी शक्ल है। हालांकि मुझे खुशी है, मुकम्मल एक ही जैसी शक्लें नहीं होती, रिजेम्बलेंस जो है थोड़ा सा दे रहे होते हैं, पता चल रहा होता है ये फलां जो है माँ के बच्चे हैं। माँ बड़ी फख्र कर रही होती है मेरी शक्ल पे है, शुक्र है कोई तो मेरी शक्ल पे। वो मेरी जो बड़ी बेटी है वो यही कहती है कि मम्मी आप इससे ज्यादा प्यार करेंगे क्योंकि ये आपकी शक्ल है, इसलिए। मैंने कहा नहीं बेटा ऐसी बात नहीं है। अच्छा, घर में मेरा भी यही हाल है, 2 बच्चे जो है वो मुझ पे गए हैं, जो छोटा है ना वो बाबा पे गया है, तो वो छोटा बेचारा कि मम्मा मैं आप पे नहीं गया। अच्छा, बच्चों को बड़ा फील होता है, बल्कि हालांकि बाबा ज्यादा प्यार करते हैं बेटियों से, लेकिन वो यही चाह रही होती है हम मम्मा की तरह हो ना, मतलब माँ हम हर एक की आइडियल होती है। जैसे मेरी माँ मेरी आइडियल। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, हमारे साथ शफकत साहब है, इनसे जानते हैं, इनसे पूछते हैं कि बात हो रही थी जो है स्पीच थेरेपी, क्या स्पीच थेरेपी है, किस तरह इलाज करते हैं, किस तरह डायग्नोज करते हैं, क्या क्या मसले हैं, मसाइल हैं, इन पर बात करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, स्टे विद अस।
सकता और सुन नहीं सकता, तो ये डायग्नोस कैसे किया जाएगा? अगर हम पेरेंट्स को कहते हैं तो पेरेंट्स कैसे जो है जज करेंगे कि ये मसले हैं इनके बच्चों को? नहीं, पेरेंट्स तो सिर्फ थोड़ा सा उनको इंडिकेट अगर हो जाए कि बच्चा नहीं सुन रहा, ठीक है, तो उसमें पहला स्टेप उनके लिए ये है कि आइडियोलॉजिस्ट के पास ठीक है। अच्छा, क्या किस टाइमिंग, किस एज में ये अंदाजा हो जाना चाहिए? पेरेंट्स को बताना चाहेंगे कि आप इस एज में आपको देखना चाहिए कि आपका बच्चा नहीं सुन रहा या नहीं अंडरस्टैंड कर रहा, ये बताएंगे? पहले तो टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन अब तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई है कि अगर आपका बेबी 2 मंथ का भी है तो आप उसको चेक करवा सकते हैं। ठीक है, इतने इक्विपमेंट्स आ चुके हैं कि वो इन द एयर भी वो हियरिंग एड लग रहे हैं, बिहाइंड द एयर भी लग रहे हैं। पहले पॉकेट साइज होते थे, अब वो नहीं है यूज हो रहे। उसमें है कि जितना हियरिंग लॉस बच्चे का कम होगा उतने हियरिंग लॉस की कॉस्ट भी कम होगी। उसमें जितना ज़्यादा हियरिंग लॉस उसको हम डीबी में मेजर करते हैं। 90 dB होगा तो उसको हम परफॉर्म डेफिनेस में ले जाते हैं। ठीक है, उसमें यह है कि स्पीच थेरापी भी लाजमी है, उसका हियरिंग एड भी हाई पावर का होना चाहिए। और अक्सर ये होता है कि जो आइडियोलॉजिस्ट हैं, दुनियादारी है, वो कहते हैं जी वालिदैन को यही इंडिकेट करते हैं कि आप हियरिंग एड लगवाएं, आपका बच्चा बोलने लग जाएगा। गलत बात है। अच्छा, हियरिंग एड लगवाएं, उसकी स्पीच थेरापी करवाएं। बगैर स्पीच थेरापी के बच्चा नहीं बोलेगा, वो अल्फाज की अदायगी उस तरह सही तरीके से नहीं कर सकेगा, बोलेगा, जितना अटकेगा, हाँ पूरे वर्ड सही नहीं समझेगा, अंडरस्टैंड नहीं करेगा। जी। ठीक है, उसमें यह कि 2 चीजें आ जाती हैं कि एक तो है कि हियरिंग एड के जरिए उसकी हमारी आवाज उसके कानों तक जा रही है, माइंड तक जा रही है। दूसरा तरीका होता है लिप रीडिंग का। ठीक है, अगर हियरिंग एड है, लिप रीडिंग भी है, उसमें बच्चे की स्पीच की पावर बढ़ जाती है, बेहतर तरीके से वो बोलने लग जाता है। अल्फाज कहते हैं कि शुरू में ऐसा होता है कि सिर्फ वो अल्फाज हम अदा कराते हैं जो हमारे होंठों के सामने से नजर आते हैं, मसलन पा, ता। ठीक है, उसके बाद अंदर की आवाज, फिर हालत में से जो आवाज निकलती है, ये स्पीच थेरापिस्ट ही करवाएगा। ठीक है, क्योंकि वालिदैन को उस चीज का इल्म नहीं होता। कैसे कराना है। तो उसमें यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास अब तक मुझे खुशी होती है इस बात की, हजूर पाक की एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि इंसान सबसे बेहतर वो है जिसने कुरान सीखा और लोगों को सिखाया। मैं खुद मास्टर ऑफ साइंस एजुकेशन पंजाबी यूनिवर्सिटी से पढ़ा हूँ, लेकिन मैं इस शोबे में इसलिए आया हूँ कि इन बच्चों के लिए जो काम कर रहा हूँ, अब तक 27 बच्चे कुरान पाक पूरा पढ़ चुके हैं। बहुत काम होता है। लाहौर भी मैंने देखा है, सिखाते यानी आप जब अक्सर, मेरे वालिद भी प्रोफेसर हैं, उनको जब हम ये बचाते हैं भी आप इनको पढ़ाएं, वो उनके लिए अनपढ़ हैं। हम जब उनको पढ़ाते हैं, अक्सर मेरे अपने टीचर जो PhD हैं, वो कहते हैं जी किस तरह पढ़ते हैं, जब ये गूंगे बहरे हैं ये किस तरह बोलते हैं। मैंने कहा जी आप सुन सकते हैं, कुरान पाक सामने रखें, बच्चा बैठेगा वो बोलेगा, आपने सुनना है। सिर्फ ये चीज़ है कि डिसेबिलिटी तो है उस बच्चे में, अगर आपको 70% उसके अल्फाज समझ आ रहे हैं, दैट इज 100%, क्योंकि एक डिसेबिलिटी तो है। अच्छा, अक्सर बच्चे गले में जो प्रॉब्लम होती है बच्चों के, वो भी सही नहीं बोल पाते, थाई ग्लैंड का मसला है जो भी है, उस वजह से बाद बच्चों के ऑपरेशन भी होते हैं, तालू की वजह से भी हो जाते हैं, वो बच्चे भी सही तरह से नहीं बोल पाते। बाद टाइम ऑपरेशन होकर सर्जरी होकर सही हो जाते हैं, बाद टाइम 2-2, 3-3 सर्जरीज भी हो जाती है, फिर वो बच्चे सही। अच्छा, जो बोलते हैं तो सिर्फ पेरेंट को समझ आता है मेरे हाँ ऐसा फैमिली में बच्चा है, हम लोग सोचते हैं, पूछते हैं यार ये बच्चा क्या बोल रहा है, वो कर रहा है क्या, लेकिन पेरेंट्स को समझ आ रहा होता है वो क्या बोल रहा है। अक्सर ऐसा होता है कि जो डिसेबिलिटी है, वालिदैन उसको नॉर्मल स्कूल में एडमिट कर देते हैं, वो बच्चा बोल रहा है लेकिन उसको सही सुनाई नहीं दे रहा, वो समझ रहा है कि मैं बिल्कुल ठीक बोल रहा हूँ। ऐसे बच्चे जब हमारे पास आते हैं, हम कोशिश करते हैं और वालिदैन को भी गाइड करते हैं भी कोशिश करें जैसे स्लो मोशन पिक्चर, ये बच्चे स्लो मोशन में बोले, स्पीड से। हमारी लैंग्वेज सराइकी है, पंजाबी बहुत मुश्किल है। ठीक है, बिल्कुल। अगर वालिदैन सराइकी बोल रहे हैं, पंजाबी बोल रहे हैं, जो भी उनकी कोशिश करें इस बच्चे के लिए उर्दू में बात करें। ठीक है। और उर्दू में बात करें बिल्कुल आराम से, बेटा आपने कहाँ जाना है, मेरे पास आओ। हाँ। हम स्पीड से बोलते हैं, नहीं पता चलता। ठीक है। कि एक एक लफ्ज बच्चा। तो ये बात मजे की मुझे लग रही है, शफकत साहब कहते हैं सराइकी बड़ी औखी है, बड़ा मुश्किल लैंग्वेज है। हमारे लिए तो इजी है क्योंकि हमारी मदर लैंग्वेज है
اور یہی بات ہے پنجابی جو ہے پنجابیوں کے لیے بہت آسان ہے. میں اگر کہوں میں بولوں پنجابی تو میں تو کہتی ہوں میں ٹنگ توڑ دیتی ہوں, ایسے ایسے لفظ میں ادا کرتی ہوں, کوشش تو میں بھی کرتی ہوں. اور اردو تو یقیناً ہماری جو ہے قومی زبان ہے, ہم اپنے اسکولوں میں پڑھتے ہیں, کالج میں پڑھتے ہیں. ایکسیپٹ کا فرق آ جاتا ہے, جو اردو اسپوکن ہے ان کا بولنے کا اسٹائل اور ہوگا, سیکی کا کچھ اور ہوگا جیسے ہم لوگ کا ہے. تو یہ چیز کاؤنٹ کرتی کہ مشکل ہے, یعنی کہ اگر بچے کو آپ نے تھراپی کرانی اسپیچ تو وہ اردو میں کرائیں. کیونکہ اردو میں جب بچہ بول رہا ہے تو وہ اسکول سسٹم میں بھی ایزی رہتا ہے. ادروائز اس کی لینگویج میں وہ آپ کی سرائکی کا لہجہ آئے گا, پنجابی کا لہجہ آئے گا, بولے گا. اگر اردو سے پیکیں گے, میرے اپنے بچے ہم سرائکی بولتے ہیں, میرے اپنے بچے شروع سے اردو بولتے ہیں, میری وائف سرائکی, لیکن وہ سرائکی نہیں بول سکتے. بولیں گے تو وہ اس کا اشر کریں گے, ہمیں کہنا پڑے بیٹا آپ رہنا تو آپ اردو میں بات کرو, کہ نہیں ان کا لہجہ وہ چیز بنتی. تو کوشش یہ ہوتا ہے کہ لیکن ساری زبانیں سکھانی چاہیے, اپنی مدر لینگویج تو ضرور سکھانی چاہیے اپنے بچوں کو, یہ ضروری ہے. اچھا جی, عائشہ سے بات کرتے ہیں اور عائشہ سے پوچھتے ہیں. عائشہ, تو اب آج کل سیاست سے کنارہ کشی ہو گئی, آج کل سکون ہے, کیا ہے, کیا خواتین کے حوالے سے کچھ کر رہی ہو, کیا کر رہی ہو یار؟ سیاست سے کنارہ کشی نہیں ہے, سوشل میڈیا ہے, اس پہ کافی ایکٹیویٹیز ہیں, ٹویٹر پہ اور اس پہ جو ہے فیس بک وغیرہ پہ. اس کے علاوہ آپ کو بتایا جیسے آج کل اسکول بھی بند ہے, میرا اسکول بھی بند ہے, اس کی وجہ سے کافی حرج ہو رہا ہے, بچوں کا بھی تعلیمی حرج ہو رہا ہے. لیکن اللہ کرے کہ یہ ہمارا لاک ڈاؤن جو ہے ختم ہو جائے اور ہماری جو وبا ہے اللہ پاک اس سے کنٹرول کرے اور ہمیں اس سے نجات دلوائے. بالکل. تو اسکولس کا جو بچوں کا, میں اس سلسلے میں بات بھی کرنا چاہوں گی کہ کافی زیادہ ایشو ہے اس کو دیکھنے میں, کیونکہ ہمیں بڑا وہ کرنا ہے, آن لائن اسٹڈیز دینی پڑ رہی ہیں بچوں کو, جو کہ ہر کسی کے پاس نہیں ہے. اسکول بھی چلا رہے ہیں عائشہ. جی بالکل, پنجاب والوں کا ہے میرے پاس, تو برانڈ کا نام نہیں لے سکتے, دیٹس وائی. تو خیر, لیکن اس کی وجہ سے کافی زیادہ حرج ہے کہ کچھ آن لائن افورڈ کر پاتے ہیں, کچھ نہیں بھی کر پاتے, تو ادھر بھی ہمیں تھوڑی سی پریشانی کا سامنا ہو رہا ہے. اور بچوں کا جو کہ نہیں افورڈ کر پا رہے آن لائن اسٹڈیز, ان کے لیے بھی بڑا مسائل پیدا ہو رہے ہیں, ان کو پھر گائیڈ کرنا اور یہ کرنا. تو اچھا, آن لائن اسٹڈی کا کہہ دیا گیا, اب مسئلہ فیس کی جو ہے ادائیگی ہے. فیس کی ادائیگی تو ڈیفینیٹلی ہے, اور پھر اس میں بھی ڈسکاؤنٹ ہے. اور وہ جو پیرنٹس ہیں اکثر کیونکہ آتے ہیں ایجوکیشنسٹ کا ہمارے ساتھ بھی شامل ہوتے رہتے ہیں, تو ان کا کہنا ہے کہ لوگ کوآپریٹ نہیں کرتے, پیرنٹس ٹھیک ہے حالات, اب حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ اس حالات میں کیسے کوآپریٹ کیا جائے. بات یہ ہے, کام ٹھپ ہیں, شاپس بند ہیں, لوگ بیٹھے ہیں گھروں میں, تو اتنی انکم نہیں, لوگ کہتے ہیں کہ 2 وقت کی روٹی مل جائے یا اتنا گزارا ہو جائے. تو یہ سب چیز انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے, کہیں جا کر یہ چیز اداروں کو, اور وہ جو بڑے بڑے ہم لوگ کہتے ہیں اسکول سسٹم چلائے جنہوں نے, اچھا بھلا جو ہے ان سے لیے گئے جو ہے بچوں کی فیس جو ہے لی گئی, تو اب ان کو بھی کچھ خیال رکھنا چاہیے کہ وہ جو اتنا سرمایہ جو دے چکے ہیں پیرنٹس, تو اس کی وجہ سے اب جو ہے تھوڑا ڈیلے ہو گیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا سر, ہم فیور دے رہے ہیں اس سلسلے میں, کافی ہم نے پیرنٹس کو ریلیکس کیا ہوا ہے کہ جیسے آپ کے لیے پاسبل ہو ویسے آپ کر دیں, کیونکہ ہماری طرف سے کوئی کمپلشن نہیں ہے کہ نہیں آپ اسٹرکٹلی اسی ڈیٹ تک دیں, ادروائز فائن ہوگا یا کچھ ایسا نہیں ہے. اکثر تو بلیک میلنگ نظر آتی ہے یار, آپ کے ایڈمیشن نہیں جائیں گے, بچوں کو بھیجے جا رہے ہیں, میں نے خود میسج دیکھے, اور بچوں کو فیس نہیں دیں گے تو پھر آپ کو یہ نہیں ہوگا, وہ نہیں ہوگا. یار یہ تو غلط بات ہے. اچھا, میں آپ کے پروگرام کے توسط سے چلیں یہ بھی ایک کلیئر کرنا چاہوں گی. دیکھیں, جو ہیں اسکولس ایسے جو کہ بلک میں فیسز لے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, ڈیفینیٹلی ان سے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے پاس سرمایہ ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ اتنے بڑے بڑے اسکول ہیں, جو کہ ہمارا جس لیول کا اسکول ہے آپ کو پتا ہے ماشاءاللہ پنجاب والوں کا ہے ہمارا, تو وہ ایک میڈیوکر طبقے کو ریپرزینٹ کرتا ہے. لائک وہ بہت ہائی پروفائل کا نہیں ہے, بہت لو پروفائل کا نہیں ہے, لائک میڈیوکر جو کہ اپر مڈل کلاس ہے ان کے لیے ہے. وہ اپر مڈل کلاس کے لیے آج کل ڈیفینیٹلی اصل ایشو اپر مڈل کلاس کے لیے, ٹھیک ہے نا. میں یہ نہیں کہتی کہ جو امیر ہے وہ بہت امیر ہے, ٹھیک ہے نا, اس کو تو پیسے کا کوئی ٹینشن, جو غریب ہے وہ بھی اس کو بھی کسی چیز کی ٹینشن نہ, اس نے بچوں کو پڑھانا ہے نہ اس نے کوئی کرنا ہے, امداد اسے ہو جانی ہے. جو کہ ہے درمیانی طبقے کے لوگ, اصل میں اس ٹائم وہ پس رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلا سکتے ہیں, نہ کسی سے مانگ سکتے ہیں, اور سیونگ ڈیفینیٹلی ختم ہو رہی ہیں, کاروبار ہے نہیں. تو اس لیے ہم لوگوں نے اپنے ادارے میں جو ہے وہ کم سے کم سختی رکھی ہوئی ہے, اور کوشش یہی کی ہوئی ہے کہ جتنا جیسے ان کے ساتھ ریلیکسیشن ہو سکتی ہے ہو. ایک سوشل میڈیا پہ ایک کمپین چل رہی تھی جو کہ اسکولس والوں کو بڑا وہ کر رہے تھے کہ نہیں اسکولز یوں ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے. مجھے اس چیز سے بڑا اختلاف ہے. دیکھیں, آپ سب کو ایک کیٹیگری میں نہیں لا سکتے. جس طرح سے 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں, اسی طریقے سے ہر اسکول والے بھی برابر نہیں ہیں. دیکھیں,
हाई लेवल स्कूल जो कि हाई पेड हैं उनको डेफिनेटली कंसेशन करनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को उनके लिए जरूर ऑर्डर करने चाहिए जारी। लेकिन जो कि हमारे तबके के लोग हैं जो कि इतना ज़्यादा अफोर्ड फीस भी नहीं ले रहे और इतनी ज़्यादा उन लोगों ने सख्ती भी नहीं की हुई, उनके लिए नहीं होना चाहिए इस तरह की चीज़ें, क्योंकि हम लोगों के अपने एक्सपेंसेस भी हैं। लाइक हमने बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को भी फेस करना होता है और टीचर्स को भी घर बैठे वो सैलरीज भी देनी होती है, ठीक है, मसला मेन ये है। अच्छा, उसके अलावा आप देखें 99% बिल्डिंग्स जो होती हैं स्कूल्स की वो रेंटेड होती हैं, ठीक है, रेंट भी देना है। आपने अगर रिलैक्सेशन करनी थी तो आप रेंट पे भी करते हैं। अगर आप फीसेस में कर रहे हैं, ठीक है, मिसाल के तौर पे जस्ट सपोज करते हैं कि 3000 अगर किसी की फीस है 3000, तो आप ये बताएं 3000 में 20% भी कर दे तो जाके 23-24 बन जाती है, ठीक है। अगर उस बंदे ने जाके उधर भी तो जाके रिलैक्स करे ना, हमें किरायों में रेंटेड में भी तो होना चाहिए, वहां पे भी आप 20-30% रिलैक्स करवाते, वो तो हमने वैसे पे करने हैं, ठीक है, वो तो खड़े हुए ना हमारे एक्सपेंसेस तो खड़े, या तो आप हमारे एक्सपेंसेस भी वेव ऑफ करवाते। मुझे सिर्फ इस बात पे एतराज हुआ है कि ठीक है, आप जो बड़े स्कूल हैं उन पे आपका हाथ नहीं पड़ता, जो मिडिल लेवल के हैं या लो लेवल के हैं उन पे आप जाके जो है ना ये सारे इम्प्लीमेंट करवा देते हैं अपने रूल्स। तो ये होना चाहिए असल में उन लोगों के लिए जो कि 25 से 30 हज़ार। अच्छा, इसके अलावा हम यही बात कह रहे थे, ऐसी बल्कि इस बात पे एहतजाज भी बहुत सारे पेरेंट्स कर रहे थे, कुछ शिकायत का कोई सेल नहीं बनाया यार। जो बड़े लेवल के स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, जिनकी डिमांडें वैसी की वैसी हैं, बच्चा नहीं आ रहा, ना आए, नोटिफिकेशन भेजे जा रहे हैं, फाइन अच्छा जी वो दें और इंस्टॉलमेंट जो है वो क्लियर करें, नहीं करेंगे तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। भाई क्यों कर देंगे? सिचुएशन आपको नजर नहीं आती कि पेरेंट्स क्या करें इस सिचुएशन में? ठीक है, कमाई नहीं हो रही, घर में बैठे हैं, तो कोऑपरेट करना चाहिए। अगर 1 महीना लेट हो जाएंगे तो क्या फर्क पड़ता है? आप लोगों ने उनसे कमाया भी तो है। कितनी फीसें ली, हजारों में फीसें ली हैं, पर मंथ की हजारों में 7-8 हजार रुपया लिए हैं कॉलेजेस अच्छे वाले हो या अच्छे स्कूलिंग, तो फिर इससे भी ज्यादा होंगे। मैं तो कम से कम बता रही हूँ, बिल्कुल। तो 25-25 हज़ार मैं खुद वाउचर जो है वो मेरी अपनी बेटी का जाता है और उसका मतलब मेरी जेठ की बेटी का 32,000 रुपये का जाता है वाउचर 2 मंथ्स का। तो वो तो डेफिनेटली उन्होंने जाना ही जाना है, वो मुझे उन पे एतराज नहीं है। देखिए ये ठीक है आप, लेकिन आप इस सिचुएशन में उन स्कूल्स को, जैसे कि बड़े स्कूल्स हैं, उन स्कूल्स को डेफिनेटली कोऑपरेट करना चाहिए। अगर अभी नहीं होगा तो कल हो जाएगा, उन्होंने तो यही पढ़ना है ना, कहीं और तो नहीं जा रहे। लेकिन जो हमारे लेवल के स्कूल्स हैं ना, उनके ऊपर रूल्स एंड रेगुलेशन की ग्रिप ज्यादा होती है, ठीक है, और उनको पीछा ज्यादा जाता है। मुझे एहतजाज जो है, मैं जो मतलब प्रोटेस्ट कर रही हूँ वो इस बात पे कर रही हूँ कि देखें, पेरेंट्स को भी ये बात समझनी चाहिए कि अगर एक स्कूल वाले आपके ऊपर कोई बर्डन नहीं डाल रहे, आपको किसी तरह से तंग नहीं कर रहे, तो आप लोग भी उसके खिलाफ मत जाएं। लेकिन पेरेंट्स को तो बस मौका मिल जाता है, जी उन्होंने 20% कह दिया है आप भी दें, ये कर दिया है आप भी करें। अब मैं गवर्नमेंट से ये कहूंगी कि आप लोग हमें भी रिलैक्स कराएं कहीं पे, हमारे लिए भी कुछ होना चाहिए। आखिर हम भी किसी सिचुएशन दे दें, वो तो ठीक है, क्योंकि आज का सिचुएशन ऐसी है, लेकिन वक्त पे आप लोग फीसें भी जमा करा दें ताकि जो है इनका भी सिस्टम आगे चले। जो है टीचर है उनको भी जो है तनख्वाहें मिल जाए, उनकी जो है घर की जो है रोजी रोटी चलने शुरू हो जाए, तो ये जरूरी है। किसी से मांग तो नहीं सकता टीचर, कहाँ जाएगा हाथ फैलाने। लेकिन टीचर के अलावा भी जो हमारा लोअर स्टाफ है, आया है, गार्ड्स हैं, उन लोगों को भी तो आखिर देखना है ना, उन्होंने भी इधर से ही सर्कल चलाना है। ठीक, इससे मजीद बात करते हैं नाज़रीन, हम लोग जा रहे छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। खुशामदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और कोरोना की वबा एक ऐसी वबा है, एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसा मर्ज आया है जिसकी वजह से पूरी दुनिया जो है अफेक्टेड है, और यहाँ के लोग यानी कि हमारे तरक्की पजीर मुल्क के जो लोग हैं वो भी अफेक्टेड हैं। और हर जो है तबका हम कह सकते हैं, हर जो है कम्युनिटी जो है वो असरअंदाज हो रही है। किसी के कोई प्रॉब्लम्स है, किसी के बच्चे घर हैं, किसी के जो है हस्बैंड जो है या भाई लोग या दोस्त लोग घर में हैं और सिलसिला जो है कारोबार का नहीं चल रहा। तो इस सिलसिले में यकीनन हर कोई परेशान है कि ये सिलसिला कब तक रहेगा, और अल्लाह से दुआ कर सकते हैं। आगे रमज़ान शरीफ आ रहा है तो यकीनन हम सब मिल के अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला जो है ये हमारी जो मुश्किल की घड़ी है इसको जो है ख़त्म कर दे, और हमारा जो इम्तिहान है, हम लोग इस काबिल नहीं है कि इस इम्तिहान में पूरा उतरे, तो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगेंगे, इस्तग़फ़ार करेंगे। और जी बिल्कुल मैं बात करूँगी शफ़क़त हयात साहब से, इनसे जानेंगे वो बच्चे जो हक़ लाते हैं
اور میرے گھر میں بھی میرا ایک جو ہے بھانجا جو ہے وہ ہکلاتا ہے، اور ماشاءاللہ اب وہ بچہ جو ہے 5 سال کا ہو گیا ہے، اور وہ جو لفظ بولتا ہے، ایک بھانجے کو ہکلانے کی عادت ہے، دوسرے بچے کو جو ہے ورڈز پورے نہیں بولتا، وہ جو توتلے بچے ہوتے ہیں یہ ہے۔ اب میں دونوں کو علیحدہ علیحدہ لوں گی، پہلے تو وہ بچہ جو ہکلاتا ہے اس کی ریزن کیا ہو سکتی ہے، اور یہ بچہ جو ہکلاتا ہے اس کی ایج زیادہ ہے، توتلا جو بولتا ہے اس کی ایج 5 سال ہے، جو ہکلاتا ہے اس کی عمر تقریباً 8 سے 9 سال ہے، تو علیحدہ علیحدہ ڈیفائن کریں گے کہ ریزن کیا ہے۔ ریزن اس میں مین چیز والدین کی طرف سے ہے کہ ہکلانے والے بچہ، ہکلانے والے بچے کا یہ ہے کہ توجہ کی ضرورت ہے، وہ چیز رہے گی، اچھا تھوڑی بہت رہے گی، لیکن امپروومنٹ اس میں اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ 40% سے 80% ہو یہ کوئی سکتی ہے۔ ڈر ہے، یہ اندر کا کوئی خوف ہے؟ اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ ہو گیا تھا، شاید یہ بچہ ڈر گیا ہو، یا اس میں یہ چیز بہت کم ہے، لیکن ہوتی ہے یہ ہاں کہ والدین سخت طبیعت کے ہیں تو اس میں وہ چیز آ جائے، لیکن یہ بہت کم ہوتا ہے۔ ٹھیک، لیکن اس کی نسبت جو دوسرے بچے آپ کے پاس آ رہے ہیں جو سلو بولنا شروع کر رہے ہیں، ان کے لیے وہی ہے کہ گھر میں والدین، کیونکہ زیادہ ٹائم بچوں نے اپنے والدین کے ساتھ گزارا، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ گزارا۔ اسپیچ تھراپی کے پاس آپ جائیں گے 1 گھنٹے کے لیے، بالکل اس نے وہ ٹریننگ کرنی ہے، اس کو پھر ماں باپ جس کے ساتھ زیادہ ماں کے ساتھ زیادہ بچہ دن اسپینڈ کرتا ہے۔ اکثر ہمارے پاس آتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہاں جی، وہ خود بھی پریشان ہوتے ہیں، پھر اس بچے کو کیا کریں، پھر اس کو سکول ڈالیں، ٹھیک، یعنی وہ خود بھی والدہ یا والدین کوشش کر رہے گریزاں ہیں ہوتے ہیں کہ جان چھڑائیں، میں اس میں دو پھر باتیں کہوں گا کہ ان بچوں کے لیے ایجوکیشن نارمل بچوں سے بھی زیادہ اہم ہے۔ اچھا، وہ اس وجہ سے کہ اگر ان بچوں کو آپ ایجوکیٹ نہیں کریں گے، ہمارے معاشرے میں جو نیگیٹو سوچ رکھنے والے افراد ہیں وہ ان کو لے لیں گے اور غلط سائڈ پہ لے کے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، ان بچوں کے لیے ایجوکیشن سب سے زیادہ ضروری ہے۔ میں تو یہ کہوں گا کہ اگر وہ کہ پاسبل نہیں ہے کہ نارمل کو نہ پڑھیں، ان کو لازمی پڑھیں، ٹھیک، لیکن ان کی پڑھائی۔ اور دوسری بات ہے کہ یہ بچے، ان کو کوئی کنسیپٹ نہیں ہے کہ ہم دنیا میں آئے کیوں ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے۔ ٹھیک، اگر ایک ان پڑھ فرد ہے، اس کو نہیں پتہ کس لیے، اس نے نماز نہیں پڑھنی، اس نے روزہ نہیں رکھنا، اس نے اسلام کے ان اصولوں پہ عمل نہیں، یہ بچے بھی اسی طرح ہیں، بھی آنا ہے، ہم نے ضد کرنے والدین سے یہ چیز پوری کر۔ جب ان کو آپ درس قرآن دیں گے، ان پہ وہ کنسیپٹ کلیئر کریں گے آپ کے آنے کا مقصد کیا ہے۔ بالکل، اور سب سے بڑی چیز یہ والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، غصہ کرتے ہیں۔ میں تو اپنے یہاں اپنی اکیڈمی میں درس قرآن میں ان کو کلیئر کرتے ہیں کہ گناہ کبیرہ میں سے سب سے پہلی چیز ہے کہ والدین کی نافرمانی۔ جب بچے کو کنسیپٹ آ جاتا ہے کہ ہاں والدین کی نافرمانی میں نے نہیں کرنی، وہ ایک سیدھے راستے پہ آ جاتا ہے۔ نماز کیوں پڑھنی ہے، کنسیپٹ کلیئر کریں اس کا، کیوں پڑھنی ہے۔ میرے پاس ایک بچہ سعودیہ سے ہے، 8 حج کی ہوا تھا اس نے۔ درس قرآن میں جب میں اس کو پڑھا رہا ہوں، مجھ سے پوچھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مرد تھے یا عورت تھے؟ میں یقین کریں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ گیا، ان کے والد خانہ کعبہ کی دیواروں کے مربع انجینئر ہیں، 8 سال سے وہ وہیں رہ رہا، 8 حج کیے ہوئے ہیں، والدین بھی مسلمان ہیں، بچہ بھی مسلمان ہے، لیکن کنسیپٹ کون دے؟ بالکل، نہ بچے نے کبھی پوچھا والدین سے، نہ والدین کے ذہن میں آئی۔ وہ درس قرآن ان کے لیے بہت اہم ہے، ان کو کنسیپٹ دیں گے تو یہ اچھے مسلمان بنیں گے۔ ٹھیک، اب ہکلانے والے بچے کو کن ورڈز کی پریکٹس گھر میں کروا سکتی ہیں؟ جو اماں ہے وہ بتائیں، جیسے کہ پا کی بات کر رہے تھے، کس طرح کے ورڈز دیے جائیں جو پریکٹس میں ہو۔ بات ہے اگر آپ کے پاس آئیں گے تو اسپیچ تھراپسٹ کے پاس تو کتنا 1 گھنٹہ اسپینڈ کر لیں گے، 2 گھنٹے میں آپ پریکٹس کرا دیں گے، تو فل ڈے 24 گھنٹے جو ہے گھر میں بچہ رہتا ہے، تو کیسے جو ہے ماں پریکٹس کراتی ہے؟ کیونکہ وہ عام بچوں کے ساتھ اس کو ویسے ہی ہینڈل کر رہی ہوتی ہے، ویسے تو اس وجہ سے وہ بچہ جو ہے پوری زندگی ہکلاتا رہتا ہے، پوری زندگی جو توتلا ہے۔ میں بھی بچپن میں توتلی ہوا کرتی تھی، مجھے یاد ہے بہت سارے لفظ جو ہے میں ایسے تھے جو اس سے مذاق اڑایا جاتا تھا، کڑھائی کو کڑھائی کڑھائی کہتی تھی، اب مجھے ہنسی آتی ہے مجھے جب چھیڑا جاتا ہے، تو عام بچے بھی کر جاتے ہیں، تو وہ چیزیں تو ٹائمنگ ٹھیک ہو جاتی ہیں، چلو کچھ ٹائم بعد 7-8 سال کی تھی جب میں اس طرح کرتی تھی، لیکن اس کے بعد یہ ختم ہو گئی۔ لیکن یہ چیز متواتر ایک بچے میں دیکھنے میں آ رہی ہے، وہ بچہ توتلا ہے اور چلتا آ رہا ہے، بہت سارے لفظ جو ہے بولتا ہی ایسے ہے، تو یہ کیا ختم ہو جائے گا یا اسپیچ تھراپی کی ضرورت ہے اس بچے کو؟ ختم نہ ہو لیکن بہت کم ہو جائے گا۔ اس میں یہ کہ اگر اسپیچ تھراپسٹ اس کی اسپیچ تھراپی کر رہا ہے، ساتھ اس کا
होम वर्क दे रहा है रिटर्न कि हाँ जी ये चीज़ आज मैंने सीखा है, आप वालदा को कहें जी घर में ये चीज़ करें, अगर नहीं करता दोबारा लिख के भेजें, हम दोबारा प्रैक्टिस करवाएंगे। ये कोऑपरेशन अगर वालदा जो अटैच है और स्पीकर मिल के चलेंगे तो फिर तो होगा। अगर सिर्फ स्पीकर आप इस पे डाल दें वो आपको रिजल्ट 100% नहीं देगा। होता यह है कि हम बच्चों को जब थोड़ा सा, मेरी जो अदना सी राय है, मैं इनके मुकाबले में तो कुछ नहीं हूँ, खैर जो बच्चों को हम लाड प्यार देते, छोटे बच्चे खास तौर पे, वो मेरा बेटा का कल्ला है, ये नखे करे, ये परे, तो जब हम ऐसे बोलते हैं ना तो शायद, यानी जब हम लाड में तोतला बोलते हैं, मेरा मिट्ठू, मेरा पाला पारा नहीं कहेंगे, प्यारा, मेरा पाला, मेरा सोना, मेरा फलां, तो वो इस तरह हो जाता। जो मेरा सेकंड है बेबी, तो उसको मैंने, बेटा है मेरा, तो मुझे बड़ा लविंग है, मेरे से बड़ा प्यार है, लमिया से बड़ा उससे मांगा मैंने, तो मेरा उसके साथ एक खास अटैचमेंट है। तो वो जैसे उससे मैं जब बात करती थी ना, जब छोटा था, मीनू बेटा क्या करे, तो वो अक्सर वो रे को रे बोल जाता था और रे को रे बोल जाता था। ठीक है, अच्छा, शुरू में ये चीज़ मैंने नहीं फील की, मेरी बेटी कहने लगी मम्मी ये ना भाई जो है ना जब बात करता है तो रे को, अब ट्रेन बोलेंगे तो ट्रेन नहीं बोलेगा, रेन बोलेगा, इस तरह से करके बोलेगा, रेल, रेल, चिड़िया, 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 तो लाइक वो इस तरह से बोलने लगा। तो फिर हमने ना इसकी तरफ तवज्जो करनी शुरू की। हमने उससे ना सही, जब वो बोलता था ना गलत, तो उसको फौरन डांट देते, नहीं बेटा आपने यूं नहीं यूं बोलना, यूं नहीं यूं बोलना है। तो मैंने और उसकी बहन ने फौरन तौर पे हम लोगों ने ना एक्शन लिया, और माशाल्लाह अब वो बिल्कुल सही बोलता है। यानी कि जरूरी है, अगर बच्चा बोल रहा है और तोतला बोल रहा है तो उसको बताएं कि ये लफ्ज गलत है, क्योंकि हम प्यार में एज ए पेरेंट खुद भी ऐसा ही बोल रहे होते हैं प्यार में, और वो बच्चा क्योंकि सुन रहा होता है तो वो समझता है ये लफ्ज ऐसे ही है, और फिर वो लफ्ज ऐसे ही अदा करना शुरू कर देता है। उसको इंडिकेट ज्यादा ना करें, आम फहम ज़बान में अगर एक लफ्ज को गलत बोल रहा है, चिड़िया बोल रहा है, और भी आपके पास एक छोटा सा खिलौना हो सकता है, आम उसमें आप बैठे हैं, आप कहें बेटा ये क्या है, बार बार वो चीज अदा करना है उससे। ठीक है, प्रैक्टिस कराएं, यानी वर्ड की प्रैक्टिस बहुत जरूरी। इस पे मजीद बात करते हैं। फरहान जो है ग्रीन चिकन, यानी कि चिकन ग्रीन मिसाला, मैं नाम बड़े उलट ले लेती हूँ खानों के, तो बना चुके हैं फरहान तैयार कर चुके हैं। बताएं अब तक क्या क्या क्या, रिपीट कर दें सारा कुछ जो कुछ किया, पूरा तरीकाकार जो है। जी फरहान, सबसे पहले चिकन क्यूब्स काट के आप इसको गोश्त में फ्राई किया में काटना है, और ये जो है चेस्ट वाला जो है वो जो अगर लेग भी हो जाए तो जी बोनलेस लेना, ठीक है। और फिर उसके बाद फिर आपने जो ग्रीन मसाला जो मैंने बताया था आपको, पुदीना धनिया, दोबारा रिपीट करें, मैं तो भूल गई थी बात, मैं वही रिपीट ही कर रहा हूँ जी। उसको आपने अलग ग्राइंड किया, ठीक है, और आपने उसमें शामिल कर दिया जो आप चिकन फ्राई कर रहे हैं। ठीक है, उसके बाद दही ऐड किया हमने, इसमें स्पाइसेस डाले इसमें। अच्छा, दही कितनी है यार, ये जो होती है ना, ये ग्रामों शरामों में छोड़ के ना मुझे वो कपों का वो अंदाजा बता दिया करो, चमचों का और कपों का अंदाजा बता दिया करो। मेरी तरह सारी बहनें, हम लोग ना ये चीजें इस तरह समझ आती हैं, हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं। हाफ कप दही इसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, उसके बाद उसको भुने आपने अच्छी तरह, इस मसाले को, जो हमेजा तैयार हो गया है। ठीक है, इसमें तेल डाल दें, नमक हमने डाला था, तेल डालना है, शमा कुकिंग ऑयल, ये बता दें बहनों को, टेस्ट अच्छा आना है। फिर ऑयल, शमा, उसके बाद नमक, ठीक है, धनिया, और थोड़े से व्हाइट पेपर भी ऐड कर दें तो टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। ठीक है, तो ऑलरेडी ग्रीन चिली की इसमें तेजी होगी, तो आप कोशिश करें कि मसाला थोड़ा सा कम ही रखें। उसके बाद आप इसको फ्राई करके अच्छी तरह जब भुन जाए, घी छोड़ दें मसाला, आखिर में आप इसमें क्रीम ऐड करेंगे। ठीक है, और उसके बाद फिर थोड़ा सा गर्म मसाला ऐड करेंगे और इसकी टॉपिंग कर देंगे। वाह जी वाह, टेस्ट मुझे लग रहा है ज़बरदस्त होगा, और मैं करूँगी प्रोग्राम के बाद टेस्ट, फिक्र मत कीजिए, फिर आपको बताऊँगी कि कैसा बना। वैसे आप भी घर में ट्राई कीजिएगा, बहुत आसान है। और जी बिल्कुल चिकन ग्रीन मिसाला जो है तैयार की गई है। मैं कहती हूँ ग्रीन चिकन मिसाला, मेरी मर्जी है भाई, मैं जिस तरह भी कोई नाम रख लो फरहान, तो ये गड़बड़ बड़ी हो जाती है। जब नाम रखने होते तो ऐसे ही नाम इजाद हम लोग कर लेते हैं खानों के और बना लेते हैं, यार इधर ग्रीन पहले लगा दो या बाद में लगा लो, ग्रीन तो ग्रीन ही है। तो ग्रीन मिसाला असल है, मेन चीज़ है ग्रीन मिसाला बनाना जो मेन है, और उसके लिए सब्ज़ धनिया है, सब्ज़ मिर्च है, और पुदीना है। ये तीन चीज़ें जो है सब्ज़ लेनी है, इनको ग्राइंड करना है। अच्छा ये बता दो फरहान, ये पूछना चाहूँगी कि चिल्ली कितनी लेनी है, अंदाज़ा 4 लेनी है मच्छियाँ, 5 लेनी है, कितनी लेनी है? 4 से 5 नहीं, आप तकरीबन 50 ग्राम ले लें, क्योंकि आजकल यार ग्रामों वाला चक्कर नहीं बताओ मुझे, बताओ अंदाजन कितनी होनी चाहिए? 8 से 10 का मतलब। अच्छा ये बताए ना कि 8 से 10, तो आजकल इतनी बड़ी बड़ी सब्ज मिर्च नहीं मिल रही, चुन्नी मुन्नी सी आ रही है मार्केट में। तेजी देखी जाती है, इसकी क्वांटिटी नहीं देखी जाती। इसका मतलब पहले टेस्ट कर ले हम। जी बिल्कुल।
جب لگ جائے آپ کو مسالہ تو پھر تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ فرحان، آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا جناب، بالکل آپ سے ہم نے سیکھی چکن گرین مسالہ، اور تھینکس، اور واپس آ گئے اپنے گیسٹ کی طرف، اور بات ہو رہی تھی شفقت صاحب سے، پوچھ رہے تھے کہ کتنی پریکٹس کی ضرورت ہے کہ بچوں کو گھر میں لفظوں کی پریکٹس کرائیں، جو وہ بچہ لفظ توتلا بول رہا ہے اس کو سیدھا جو لفظ ہے اس کو پیار پیار میں سمجھائیں، یار یہ کیونکہ آپ اس کو اگر لڑ کریں گے یا غصہ کریں گے، یار یہ تو بولتا ہی نہیں ہے، تو سمجھتے نہیں، تو آنا ہی نہیں ہے، غصے میں تو وہ چلے گئے نہیں، عام طریقے سے پیار سے مزاج سے کھلانے کے ذریعے سے اگر کریں گے وہ چیز بھی سیکھ جائے گا، آپ کو مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں اس میں، اس طریقے سے لے کے چلیں، اور ایجوکیشن میں تو ہے بھی ایسے، سختی تو نہیں، پیار سے آپ لے کے چلیں، بچہ چلے گا آپ کے ساتھ، اور اسپیشل بچے تو خاص طور پہ پیار سے چلتے ہیں، غصے میں آ جائیں تو یہ نہیں دیکھتے بھی یہ باپ ہے، یہ ماں ہے، یہ ٹیچر ہے، پیار سے لے کے چلیں گے آپ کے ساتھ بھاگیں گے یہ۔ اچھا ویسے تو بچے پیار کے بھوکے ہوتے ہیں چاہے جو بھی بچے ہوں، لیکن اسپیشل بچوں جو ہے کیونکہ گھر میں نگلیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں اور بہن بھائیوں کے ساتھ ان کو زیادہ اہمیت دی جا رہی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے جو بھی استاد ہے، جو بھی ٹیوٹر ہے، جو بھی ڈاکٹر ہے، اسپیچ تھراپسٹ، اگر اس سے زیادہ پیار سے بات کرے تو اس سے زیادہ مانوس بھی ہو جاتے ہیں اور بات کو انڈرسٹینڈ بھی بہتر طریقے سے کر پاتے ہیں۔ مین چیز ہے کہ اس شعبے میں ان افراد کو آنا چاہیے جن کے اندر واقعی خلوص ہے، اگر کوئی زبردستی اس شعبے میں بعض اوقات ہمارے ہوتے ہیں جنہیں ڈاکٹر ہی بننا نہیں، اس شعبے میں صرف وہ افراد ہیں جو واقعی سمجھیں گے یہ عبادت ہے، یہ عبادت ہے، عبادت سمجھ کے اگر کریں گے آپ خوشی سے کریں گے اور اس میں آپ کو بھی فیل نہیں ہوگا اور بچے تک آپ بہتر چیز پہنچا سکیں جس مقصد کے لیے آپ کام کریں۔ تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ، شفقت حیات صاحب تھے ہمارے ساتھ، آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے، بہت ہی انفارمیٹیو تھا آج کا شو، بہت بہت شکریہ۔ عائشہ عبداللہ ہمارے ساتھ تھے، بہت بہت شکریہ عائشہ، آپ تشریف لائیں، اور ایک دفعہ پھر مبارک ہو گئی ان کو ماشاءاللہ بیبی کی، اور خوش رہیں اپنا، اور اپنا ہمیشہ خیال رکھیں، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت چاہوں گی آپ لوگ بھی اپنا خیال رکھیے گا، احتیاط کیجیے گا، اور اس کے ساتھ عائشہ اور عائشہ کی ٹیم کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔